माउस की आदत थी कि वो दूध पी के सरे शाम ही सो जाता था। फिर उसके बाद रमली किताबें पढ़ा करती, टेलीविज़न का कोई दिलचस्प प्रोग्राम देख लेती या माउस का कोई कपड़ा सीने लग जाती। लेकिन आज माउस को सुनाने के बाद कोई काम नहीं सूझ रहा था। दिल पर एक ही जुनून सवार था और जुनून ने एक रास्ता देख लिया था। दिल कहता, चल, चल महबूब के दरवाज़े चल। उसने अपने दिल को बहुत डाँटा, लानत मलामत की, बुरा-भला कहा, अपनी हैसियत का एहसास दिलाया, मगर एक चिंगारी जो उसने दामन में बाँध ली थी, बाकायदा आँच दे रही थी। पहले तो सामने कोई रास्ता नहीं था, इसलिए सीने पर सब्र की सिल रख कर बैठी थी और अब सामने एक हरा-भरा फलों से अटा रास्ता था। गो इस रास्ते पर ममनू का बोर्ड लगा था, मगर यहाँ कौन कौन ट्रैफिक के कवानीन की पाबंदी करता है? हर कोई अपना रास्ता बनाए अंधाधुंध चला जाता है। हाँ, कभी-कभी एक खौफनाक हादसा हो जाता है। हादसा? उफ़! अब्बा जी, अम्मी जी, बेजी और माज़ सब इस हादसे की ज़द में आ जाएँगे। नहीं, नहीं, वो अपने दिल को मना लेती और किसी काम में अपने आप को मसरूफ़ कर लेती। फिर दिल के अंदर से दुहाइयाँ उठने लगतीं। पगली, रोते-रोते जीवन बीत रहा है, ज़रा-सा मुस्कुरा ले, मुस्कुराहट पर पहरे नहीं हैं। तो वो बेचैन हो उठती। कुछ दिनों में वो घर वापस जाने वाली थी, फिर तो सब बातें ख़्वाब की तरह बिखर कर ख़त्म हो जाएँगी। वो बेताब होकर उठ उठ खड़ी हुई। अम्मी जी, मैं ज़रा जीदा के यहाँ जा रही हूँ। इस वक्त अम्मी ने नाकिदाना अंदाज में उसे देखकर कहा, हाँ, मुझे उससे कुछ रिसाले लेना थे। सुबह तो आपने बुलवाया था, मैं जल्दी में भागी आई, रिसाले ना ले सकी। अम्मी जी ने नजरें झुका ली। माऊ सो गया है? जी अम्मी, और आपको मालूम है वो 6-7 घंटे सोएगा। लेकिन तुम जरा जल्दी आ जाना। जल्दी आ जाऊंगी अम्मी, माउस के कमरे में झांकती रहिएगा। ये कहकर रमली ने जिस्त लगाई और दरवाजे से बाहर निकल गई। सारा रास्ता वो सोचती गई, वो क्यों जा रही है, उसे जाने की जल्दी क्यों है। उसके आगे उसका दिल क्यों उड़ा-उड़ा जा रहा है। दुनिया में कभी किसी ने नासे की बात सुनी है जो रमली का दिल उसकी किसी बात को सुनता। जब उसने सदर दरवाजे की घंटी पर हाथ रखा तो इर्द-गिर्द की आवाज़ों से बेनियाज़ हो गई। जीदा ने खुदा के दरवाज़ा खोला। "आ गई हो रमली? हाय! अच्छा किया। मैंने सुबह तुमसे कहा था ना कि मैं दोबारा आऊँगी।" वाक़ई इस वक़्त फ़ोन कॉल सुनकर रमली घबरा गई थी। जैसे मास किसी रोज़न से बैठा उसे देख रहा है और उसने उसकी गोशुमाली के लिए झट से फ़ोन कर दिया है। वो एक बौखलाए हुए अंदाज़ में जब वो बाहर निकलने लगी तो जीदा ने कहा, यावर को तो खुदाफ़िज़ कहती जाओ। मैं शाम को फिर आकर माज़रत कर लूँगी। अच्छा आना शाम को, ज़रूर आऊँगी। ये कहकर रमली घर की तरफ भाग गई थी। आ जाओ, जीदा ने उसके पीछे दरवाज़ा बंद करते हुए कहा। आज हम बेडरूम में बैठे मौसीकी से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। रमली ज़रा-सा झिझक गई। बचपन में अम्मी बताया करती थीं, मुँह उठाकर किसी के बेडरूम में चले जाना अच्छी बात नहीं होती। आ जाओ, जीदा ने उसे रुकते हुए देखकर कहा। आ जाओ भई, ऐसी तकल्लुफ़ की कौन-सी बात है? कौन है? यावर ने यूँ बनकर पूछा जैसे वो नहीं जानता कि कौन हो सकता है। भई कोई खूबसूरत बंदा है तो मैं खुद लेने आ जाऊँ? यावर की आवाज़ सुनकर रमली की टाँगें लरज़ने लगीं। आहिस्ता-आहिस्ता चलकर अंदर आ गई। यावर बिस्तर में नीम दराज सा ऊपर होकर बैठ गया। मेरी छठी हिस्स कह रही है कोई खुशबूदार शख्सियत है, इसलिए तो मुअत्तर झोंके अंदर आ रहे थे। कैसेट प्लेयर पर गीत बज रहे थे। जीदा ने आगे बढ़कर आवाज़ आहिस्ता कर दी। रमली एक नरम से स्टूल पर बैठ गई। इधर आकर बिस्तर पर बैठो ना ठीक तरह से। जीदा ने उसका बाजू पकड़ा। ऐसे बैठी हो जैसे अभी उठकर भाग जाओगी। नहीं, मैं यहीं ठीक हूँ। रमली ने उसके डबल बेड पर नजर डाली। बिस्तर पर सलवटें थी, कंबल उलट पुलट पुलट हो रहा था, तकिए चिरमिराए हुए थे। वो दोनों गालिबन सुबह से बिस्तर में बैठे थे। रमली के दिल में एक हूक उठी। साथी दिल पसंद हो तो आदमी दिल पसंद मशगले अपना सकता है। अब ये मियाँ बीवी छुट्टी का दिन कितने रोमांटिक अंदाज में गुजार रहे थे, बस एक दूजे में गुम थे। रमली को यकायक जीदा से हसरत महसूस होने लगा। मौसीकी का लुत्फ़ कुछ बिस्तर में बैठकर ही आता है, जीदा ने कहा। दफ्तरी कुर्सी पर बैठकर मौसीकी का लुत्फ़ नहीं आता, और देखो ये कितना छोटा बेडरूम है, एक सोफ़ा तक और रखने की गुंजाइश नहीं है। वाक़ई यावर? उसे यावर की तरफ देखा। अगर कोई मेहमान आ जाए बेडरूम में तो उसे कहाँ बिठाएँ? बेडरूम में ऐरा वग़ैरह नहीं आता। यावर ने मस्ती भरी आवाज़ में कहा, जो बेडरूम में आते हैं उन्हें दिल में जगह देनी चाहिए। जीदा ज़ोर-ज़ोर से हँसने लगी। रमली ने मुस्कुराकर यावर की तरफ देखा। हमेशा से ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। वही सोया-सोया खुमार था उसके चेहरे पर, और वही ज़हानत की चमक जो बेक वक़्त उसे बेदार और ख़ाबीदा भी ज़ाहिर करती थी। जल्दी से बताओ क्या पियोगे तुम लोग? जीदा बोली। फिर मैं एक ही बार अपने बिस्तर में बैठ जाऊँ। कुछ नहीं जीदा, रमली एकदम बोली। मैं तो खाना खा के आई हूँ। अब किसी चीज़ की हाजत नहीं है। हाजत इन्हें नहीं होगी किसी चीज़ की। यावर ने अपने मस्ताना माही वाले अंदाज में सिगार का कश लेकर कहा, हमें तो बहुत चीज़ों की हाजत है। हम तो बंदे हाजतमंद हैं। हम ना तो देवता हैं ना दुनिया त्याग के बैठे हैं इनकी तरह। चुप का रोज़ा रख लें और दिल की खिड़कियां बंद कर लें और कह दें कि भाई हम हर ज़रूरत से बेनियाज हो गए हैं।
रमली का दिल धड़क उठा। क्या उसके मन का जोर उसके चेहरे पर लिखा है? रमली ने सोचा, कितना खतरनाक आदमी है, मगर कितना ज़हीन है। जाओ जाओ, सब्ज़ कहवा बना के लाओ। सब्ज़ परी बेडरूम में आए तो सब्ज़ कहवा पीते हैं। रमली ने बेख्तियार अपने सब्ज़ सूट और फिर बड़े बड़े फूलों वाले सब्ज़ दुपट्टे को देखा। जीदा बाहर निकल गई और वो नीम दराज हो गया। उसकी गर्दन के नीचे सुंबल के तड़े तुड़े मुड़े हुए तकिए थे और सीधा लेटा छत की तरफ देख रहा था। बातें आप खूब बना लेते हैं, रमली ने जैसे दांत पीस कर कहा। सुबह से बिस्तर में पड़ा हूँ। मुझे मिले बगैर भाग गई थी ना, किसी काम में दिल नहीं लगा, कहीं जाने को दिल नहीं चाहा। बेख्तियार गुस्सा आ रहा था तुम पर। कभी कभी जी चाहता था तुम्हारी ये खूबसूरत सुराहीदार गर्दन जाकर मरोड़ दूं। ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। इंतहाई संजीदा शक्ल बनाने के बावजूद रमली को उसके इस अंदाज पर हंसी आ गई। हसीन लोग इतने संगदिल क्यों होते होते हैं? वो कश लेकर बोला। अपने हुस्न की तरह बेहिस रमली एहसासात के सवानेज़े पर पहुंच गई। तुम्हें क्या हक है मुझसे ऐसी बातें करने का? या किसने ये इस्तेकाक दिया है तुम्हें? और फिर मैं क्यों आऊं? क्यों आऊं? क्या तुम्हारी असीर हूं? तुम्हारी फकीर हूं मैं? क्या समझते हो अपने आप को? देख देख रमली, आगे बड़ी फिसलन है, हर एक के कदम वहां तक नहीं जाते। तू एक शादीशुदा औरत है और ये एक शादीशुदा मर्द है, और जो दुनिया ने अब तक बर्दाश्त नहीं किया तू वो करने जा रही है। भाई मेरी बात का जवाब दो। यावर ने कंबल के अंदर अपने पांव हिलाए तो रमली ने बेख्तियार दिल चाहा वो इन कदमों पर अपना सर रख दे और चीख चीख कर रोए और कहे, यावर मुझे माफ कर दो, मुझे बख्श दो, मुझे खराब ना करो। ये जरूर है कि मेरे ख्याल तुम्हें देखकर भटक गए हैं, मगर मैं ज्यादा दूर तक तुम्हारे साथ जाने के काबिल नहीं हूँ। लहू लुहान हूँ, जख्मी हूँ, मुझे छोड़ दो। मुझ पर ये मश्क सितम ना करो। मेरी बात बुरी लगी है तुम्हें? यावर एकदम उठकर बैठ गया। हाँ, रमली ने इस बात में सर हिलाया। तो वो झपट कर बिस्तर से निकला, जिस्त लगा के उसके कदमों में जा बैठा और ठंडे ठार पांव दोनों हाथों से पकड़कर चूम लिए। फिर उन पर सर रखकर बोला, प्लीज मुझे माफ कर दो। जरा सी देर में रमली के सर पर क्यामत की घड़ी आ ठहरी। वो खौफजदा हो गई, दिल धड़कने लगा। बोली, ये क्या कर रहे हैं आप? खुदा के लिए मेरे पाँव छोड़ दें। जीदा आ जाएगी, क्या क्या कहेगी जब तक तुम मुझे माफ नहीं करोगी और वादा नहीं करोगी कि मेरी बात का कभी बुरा नहीं मानोगी। मैं यूं ही तुम्हारे पाँव पकड़े बैठा रहूंगा। मुझे जीदा की परवाह नहीं और ना मैं इस दुनिया से डरता हूँ। मैं वादा करती हूँ। उसका फिक्रा खत्म होते ही रमली बोली, उसकी किसी बात का आपकी किसी बात का बुरा नहीं मानूंगी। यावर ने उसके पाँव छोड़ दिए और फिर आके बिस्तर में घुस गया, लेकिन रमली अपनी कांपती सरसराती सांसों पर काबू ना पा सकी। उफ, जिंदगी का सबसे बड़ा हादसा होने चला था। इसी वक्त जीदा कहवे की प्यालियां उठाए कमरे में दाखिल हुई। उसने पहली प्याली रमली को दी, मगर रमली के चेहरे पर नन्ही नन्ही शबनम की बूंदें शायद उसे नजर नहीं आई। दूसरी प्याली यावर की तरफ बढ़ाई तो यावर मचल कर बोला, डार्लिंग, आज तो तुम कहवा मुझे अपने हाथ से पिलाओ। क्यों जी? जीदा ने उसकी प्याली साइड टेबल पर रख दी। आज ये दौरा क्यों पड़ा है? यावर ने जीदा की कलाई पकड़ ली। तुम जाती हो, मैं जाने नहीं दूंगा। पहले मुझे कहवा पिलाओ। अच्छा भाई, अपनी प्याली तो परे रख दो। नहीं, अपनी प्याली यहीं रख दो, मैं तुम्हें खुद पिलाऊंगा। यावर, तुम बच्चों वाली जिद्दें करते हो तो मुझे बड़ा गुस्सा आता है। जीदा पलंग की पट्टी पर बैठ गई और प्याली उठा के उसके मुंह के साथ लगा दी। तुमसे 100 बार कहा है मैंने कि मुझे घर में अपना बच्चा ही समझा करो। बस तुम्हारे उठाते उठाते तो मैं मर मिट जाऊंगी। डार्लिंग, ऐसी बातें मुंह से नहीं निकालते। देखो तुम्हारी सहेली क्या कहेगी। रमली आहिस्ता आहिस्ता कहवे की घूंट पीने लगी और यावर की फितरत पर गौर करने लगी। थोड़ी देर के बाद जीदा ने उठकर कहा, तुम अपनी पसंद बताओ रमली, हमारे पास बहुत अच्छी कलेक्शन है। मेरी कोई पसंद नहीं है। मैं नहीं मान सकती, जीदा ने कहा। भाई मुझे तो दर्द भरे गीत पसंद हैं, और आज के जमाने में दर्द भरे गीत कौन सुनना चाहता है? इसका मतलब है तुम्हारी जिंदगी में कोई ट्रेजेडी हो गई है। खुदा न खास्ता। रमली का दिल धड़क उठा। उसी वक्त जावर बोला, जो लोग दूसरों को गम देते हैं उन्हें हमेशा दर्दनाक गाने पसंद आते हैं। रमली खुशी और गम के दरमियान मौलिक हो गई। किसी बात की ना तरदीद की जा सकती थी ना तायद। अच्छा, पहले मैं यावर की पसंद के गीत लगाती हूँ। उसे उठ के नई टेप लगा दी। वही इश्क का रोना, वही हुस्न की बेनियाजी। वो लोग थोड़ी थोड़ी देर तक गाने सुनते रहे और रमली रिसाले उलट पुलट कर देखती रही। एक दिन एकदम चीदा ने उठकर कैसेट रिकॉर्डर बंद कर दिया और कहने लगी, रमनी, क्या ख्याल है आज जावर से गीत ना सुने जाएं? ये गाते हैं? उसने हैरत से पूछा। हाय जालिम, बहुत अच्छा गाता है, इसकी आवाज नहीं तो मुझे लूटा था। बस करो जीदा, यावर हल्की आवाज में बोला। अब पुरानी बातों को मत करे दो। एक जमाने में गा लिया करता था, अब तो याद भी नहीं। देखा, इसका सबूत देख लो, जीदा ने रमली की तरफ देखकर कहा। गाने वालों की तरह यावर हमेशा पहले नखरे बहुत करता है और फिर मिन्नतें भी बहुत करवाता है। अब तुम जितनी मिन्नतें कर सकती हो करो, मैं तो आज मिन्नतें नहीं करूंगी।
تھوڑی دیر وہ دونوں سے تنگ کرتی رہیں، پھر بالآخر یاور نے اپنی گمبھیر اور سر میں ڈوبی آواز میں ایک غزل گنگنانی شروع کر دی۔ رات کے جب جھومتے جھامتے زند چلے میں خانے سے، شمع لپٹ لپٹ کر روئی از جلے پروانے سے۔ اس کی آواز میں لوچ تھا، سوز تھا، اور وہ بھی خوب ڈوب کر گا رہا تھا۔ دونوں ہی کھو گئی تھیں۔ یہ شعر اسے بار بار سنایا۔ ہستی آنکھیں جھک جاتی ہیں، گال گلابی ہو جاتے ہیں، اور نکھر آتا ہے تیرا حسن تیرے شرمانے سے۔ غزل ختم ہوئی تھی کہ باہر سے گھنٹی کی آواز آئی۔ رملی جیسے ہوش میں آ گئی۔ واقعی نوکر اسے بلانے آیا تھا، کہہ رہا تھا بڑی بیگم صاحب بلا رہی ہیں۔ رملی نے گھڑی دیکھی، اس وقت رات کے 10 بج رہے تھے اور وہ تھوڑی سی دیر کا کہہ کر آئی تھی۔ اسے یاور اور جیدہ کو خداحافظ کہا اور باہر نکل گئی۔ گھر پہنچی تو امی ماؤس کو کندھے سے لگائے غصے سے ٹہل رہی تھیں۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں رملی؟ یہ کب کا جاگا ہے؟ اسے امی جان کا جواب دینے کے بجائے ماؤس کو اٹھا لیا۔ تمہارے جانے کے 8 گھنٹے بعد ہی جاگ گیا تھا اور رو رو کر اس کا حال برا ہو گیا ہے۔ میں بہلاتے بہلاتے عاجز آ گئی، آخر اب نوکر کو بھیج کر بلوایا۔ تم اتنی غیر ذمہ دار تو نہیں تھی؟ رملی نے ماؤس کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس کی ننھی ننھی سسکیاں اب بھی سنائی دے رہی تھیں اور مصفہ آنکھوں کے باہر آنسوؤں کے قطرے جمے تھے۔ حالانکہ لوگ کہتے ہیں اتنے معصوم بچے کو آنسو نہیں نکلتے۔ پتہ نہیں معصوم فرشتہ کس کرب سے رویا ہوگا کہ آنسو رخساروں پر جمے تھے۔ رملی اسے سینے سے چمٹا کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں صدقے جاؤں میرے بچے، رملی نے کرب سے سوچا۔ دوسری بار ایسا ہوا کہ میں اپنے بچے کو بھول گئی۔ خدایا میں کس جگر پر میرا پاؤں جا پڑا ہے۔ میری لاش تیرے ہاتھ میں ہے۔ ہر عورت کی لاج اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ اس کے دل نے جواب دیا، کیا تو نہیں جانتی تو ایک بچے کی ماں ہے اور بچے کی ماں کو خواب دیکھنے کا حق نہیں ہوتا؟ اس کا ہر خواب بچے کے پنگھوڑے سے نکلتا ہے اور بچے کی صورت میں سما جاتا ہے۔ اسے جھک کر ماؤس کا چہرہ چوم لیا۔ ایسی خوشبو نکل رہی تھی اس کے چہرے سے جس پر قربان ہو جانے کو دل چاہتا تھا۔ ماؤس میرے بچے، میرا دل 2 ٹکڑے کیوں ہوا جاتا ہے؟ ایک ٹکڑا تیرے ہاتھ میں ہے اور دوسرا ٹکڑا، اور تو میرے دل کو مضبوطی سے تھام لے بیٹے۔ آخر اس گھمبیر آندھی میں ہر بار تیرا ہاتھ مجھ سے کیوں چھوٹ جاتا ہے؟ نہیں نہیں، اسے بےتاب ہو کر ماؤس کو اپنے سینے میں بھر لیا اور رونے لگی۔ رملی ماؤس کو نہلا دھلا کے صاف کپڑے میں لپیٹ کر باہر لائی تو بیجی اپنی محفل سجائے بیٹھی تھیں۔ اس وقت ان کے پاس محلے کی 6-7 تعلیم یافتہ اور فیشنیبل خواتین بیٹھی تھیں۔ چائے کی ٹرالی آگے رکھ کے بیجی انہیں مٹھائی پیش کر رہی تھیں۔ پچھلے ہفتے رملی ماس کے ساتھ اپنے گھر آ گئی تھی۔ ساری کالونی کی عورتیں بیجی سے اس قدر پیار کرتی تھیں کہ ہر روز کوئی نہ کوئی انہیں پوتے کی مبارکباد دینے آ جاتی۔ کوئی مٹھائی کا ڈبہ لا رہی تھی تو کوئی خوشبوؤں میں بسا ہوا تحفہ۔ آج بھی یہ سب عورتیں مل کر بچے کی مبارکباد دینے آئی تھیں، اور تھوڑی دیر پہلے بیجی نے رملی کو آواز دے کر کہا تھا کہ وہ ماؤس کو لے کر باہر آ جائے۔ رملی نے جلدی سے ماؤس کو نیم گرم پانی سے نہلا کے خوشبوؤں میں بسا دیا اور اب اٹھا کر باہر لے آئی تھی۔ باہر نکلی تو ان عورتوں نے لپک کر ماؤس کو اٹھا لیا۔ باری باری سب نے دیکھا اور پیار کیا۔ کسی نے تحفے کا پیکٹ دیا تو کسی نے پیسے دے دیے۔ پھر بیجی نے ماؤس کو گود میں لے لیا اور تھپک تھپک کر سلانے لگی۔ ماؤس بیجی کی گود کا اتنا عادی ہو گیا تھا کہ ادھر وہ اسے گود میں لٹاتی اور ادھر وہ ان کی آغوش کی مہک پا کر آنکھیں موند لیتا۔ رملی بھی چپ چاپ ایک کرسی پر بیٹھ گئی، مگر یوں بیٹھی جیسے اس کی کرسی پر کانٹے بچھے ہوں۔ چہرہ اترا ہوا تھا اور آنکھوں میں ڈس لینے والا اضطراب تھا۔ زبان کہیں گمسم ہو گئی تھی، مگر ذہن کشمکش کی آماجگاہ بنا ہوا تھا۔ پتہ نہیں زندگی کے پہلو سے ہر بار نوکیلے کانٹے دار کیوں نکل آتے ہیں۔ کبھی وہ سامنے دروازے کی طرف دیکھتی اور کبھی ہاتھ پھیلا کر اپنی گوری ہتھیلیوں کو دیکھنے لگتی جس پر بڑی مدھم مدھم لکیریں تھیں۔ کالج کے زمانے میں بھی وہ ہمیشہ پین لے کر اپنے دل و دماغ اور زندگی کی لکیروں کو گہرا کر دیا کرتی تھی۔ بہت جینے کا ارمان تھا اس کے دل میں، اور اپنی زندگی کی مدھم سی لکیر سے بڑا ڈر لگتا تھا، لیکن قسمت کی لکیر پر جو بالکل غیر واضح تھی اس پر سارا دن پینسل چلایا کرتی۔ اب اسے معلوم تھا کہ سارا دن قسمت کی لکیر پر پینسل چلانے سے قسمت بدل نہیں جایا کرتی۔ افسانوں اور فلموں والی باتیں سوچا کرتی کہ اگر زندگی کا پھیر الٹا چلنا شروع ہو جائے تو کیا ہو۔ ہوا یوں تھا کہ کل اسے جیدہ کا فون آیا تھا۔ پہلے تو جیدہ نے اس سے شکوہ کیا کہ وہ سسرال جا کر اسے بھول گئی ہے، پھر بولی کل شام ہم آئیں گے تیرا گھر دیکھنے، تیرے شوہر سے ملنے۔ اسے یوں لگا جیسے جیدہ کہہ رہی ہے کل شام ہم تیرا مقتل دیکھنے آئیں گے، تیرا زندان دیکھنے آئیں گے، تیرا تابوت دیکھنے آئیں گے، اور وہ آخری کیل بھی جو تیرے تابوت میں ٹھونکا گیا ہے۔ اور اس خیال سے ہی اس کے اندر محرومیوں کے ناک سے سرسرانے لگے تھے۔ ہم آئیں گے یعنی وہ اور یاور۔ کتنے دن ہو گئے تھے یاور کو دیکھے ہوئے۔ ان کا نام سنتے ہی اسے دیکھنے کی تڑپ جاگ اٹھی، لیکن پھر ایک دم اپنی کھوکھلی زندگی کا خیال آ گیا۔
وہ جب ماس کو دیکھے گا تو کیا کہے گا کہ گلاب کی کلی ببول سے لٹک رہی ہے، اندھیرے سرنگ کے دہانے پر خوش رنگ کی شمع روشن ہے اور سارے راز کھل جائیں گے۔ پتہ نہیں وہ ان کے آنے پر اپنے دل کی دھڑکنوں کو سنبھال سکے گی یا نہیں۔ اگر ڈگمگ ڈول گئی، اگر معاذ نے اس کی نگاہ کی چوری پکڑ لی، اگر بیجی کو شک ہو گیا، کتنی دانا و بھینا ہے بیجی، اڑتی چڑیا کے پر تول لیتی ہیں۔ اس وقت بھی گویا وہ کرسی پر نہیں بیٹھی تھی بلکہ کرچیوں پر چل رہی تھی۔ بیجی نے اسے چپ دیکھ کر کہا، تم بھی کچھ بولو نہ ووٹی، تم بھی کچھ لو نہ ووٹی۔ اچھا جی کہہ کر رملی جلدی سے ٹرالی پر ادھر ادھر نظریں دوڑانے لگی۔ بیجی آپ کی بہو بہت خاموش طبع ہے، گلنار زیدی نے ہنس کر کہا، اسے بھی باتیں کرنا سکھائے نا، اب سیکھ جائے گی باتیں کرنا۔ بیجی نے بھی ہنس کر جواب دیا، کتنی بھی کم کو ماں کیوں نہ ہو، بچے اسے باتیں کرنا سکھا دیتے ہیں، بلکہ چیخنے چلانے کی عادت ڈال دیتے ہیں۔ تم لوگ تو اس تجربے سے گزری ہو، کتنا چیخنا پڑتا ہے ان بچوں کے ساتھ۔ اف، رازیہ آفریدی نے پیالی رکھ کر کانوں کو ہاتھ لگائے۔ بیجی جب میری شادی ہوئی تھی نا تو لوگ میری ساس سے بھی یہی کہتے تھے کہ کتنی کم آمیز ہے آپ کی بہو۔ جب اوپر تلے 4 بچے ہو گئے تو سارا محلہ میری آوازیں سنا کرتا تھا۔ ایک بار میری ایک ہمسائی نے آ کر کہا، یوں لگتا ہے آپ کے گلے میں مائکرو فون فٹ ہو گیا ہے۔ اس پر ساری عورتیں کہکا لگا کر ہنسنے لگیں۔ رملی ان کی دیکھا دیکھی بس ذرا سا مسکرائی، بھلا اس میں ہنسنے والی کون سی بات تھی؟ اس نے دل میں سوچا، عورتیں پاگل ہوتی ہیں، خواہ ہنسنے کے بہانے ڈھونڈتی ہیں۔ ویسے ماشاءاللہ آپ کی بہو بڑی تابیدار ہے، فریحہ شیخ نے رملی کی طرف دیکھ کر کہا، ایک ہی بیٹا ہے آپ کا، اللہ نے آپ کو آپ کی خوش اخلاقی کا ثمر دیا ہے۔ تیرا بیٹا کیسا ہے، اب اسکول تو جاتا ہے نا؟ بیجی نے جھٹ پوچھ لیا۔ جو لڑکا 3 بہنوں کے بعد پیدا ہو اس کی پرورش کرنا بہت مشکل کام ہے، ایک تو بیٹا اور ضرور پیدا کرنا۔ توبہ ہے بیجی، فریحہ شیخ نے کانوں کو ہاتھ لگائے، ایک نہیں مجھے تکنی کا ناچ نچا رکھا ہے، 3 لڑکیاں تو پھولوں کی طرح پل گئی تھیں۔ ہاں لڑکی ذات ہی ایسی ہے، بیجی نے ڈوب کر کہا۔ بڑی میٹھی چیز ہوتی ہے بیٹی، اس کے پیدا ہونے پر اتنی خوشی نہیں منائی جاتی، اس لیے بیچاری پیدائش کے بعد کوئی تکلیف نہیں دیتی، اس طرح شرمندہ شرمندہ بڑھنے لگتی ہے، جیسے پچھواڑے کوئی بیل لگا دو تو اپنے آپ دیوار سے لپٹتی جاتی ہے، بڑھتی جاتی ہے۔ عورت کی فطرت میں اللہ تعالیٰ نے نرمی اور لچک رکھی ہے، یہی وجہ ہے کہ نئے گھر اور نئے ماحول میں اپنے آپ کو کھپا لیتی ہے، کیسے تلخ حالات کیوں نہ ہو سمجھوتا کر لیتی ہے، کیسا بھی مرد قسمت میں کیوں نہ لکھا ہو، دیوار کی معصوم بیل کی طرح اس سے لپٹ جاتی ہے، اس پر زندگی وار دیتی ہے۔ یہ جھوٹ ہے بیجی، سب جھوٹ ہے۔ چائے پیتے ہوئے رملی کو اچھو لگ گیا، کھانسی کا بہانہ کر کے اٹھ گئی اور غسل خانے میں جا کر بیسن پر لگے شیشے کے آگے کھڑی ہو کر اپنی پریشان صورت دیکھنے لگی۔ ہر لڑکی بیل نہیں ہوتی بیجی، اور کبھی آپ نے کالی چٹان کے سینے پر لپٹی کوئی بیل دیکھی ہے؟ یہ سب آپ جیسی بڑی بوڑھیوں کے مفروضے ہیں، لپٹنے کے لیے بیل کو ریشمی دیوار کا دلکش سینہ درکار ہے، اندھیرے گار سے کوئی بیل نہیں پھوٹتی۔ اپنے بیٹے کی صورت دیکھیں، خواہ لڑکی بیچاری کے گرد فرسودہ روایات کی دیواریں نہ چنیں۔ تھوڑی دیر بعد آنکھیں صاف کر کے اپنے چہرے پر خوشدلی کا ماسک چڑھا کے وہ باہر آ گئی۔ شکر ہے موضوع تبدیل ہو چکا تھا۔ بیجی رابعہ آپ سے ملنے آئی ہے، رانی بلوچ نے شوخی سے سوال کیا۔ ابھی تو نہیں آئی، بیجی نے جواب دیا۔ کیا وہ ابو ظہبی سے آ گئی ہے؟ ہاں ہاں، گلنار زیدی نے ہاں میں ہاں ملائی۔ ابھی تو بیچاری ہر روز نیا جوڑا پہن کر محلے والوں کو اپنی شاپنگ دکھاتی پھر رہی ہوگی، آئے گی آپ کے پاس بھی، اللہ نے دے رکھا ہے تو کیوں نہ ہر روز ایک جوڑا پہنے، بیجی نے ہمدردی سے کہا۔ بیجی، یہاں کون سی عورت ہے جو روز ایک جوڑا نہیں بدلتی؟ دیدہ ویدا منیر نے تنک کر کہا، خواہ شو آف کرنے سے فائدہ؟ مگر رابعہ تو جن دنوں نئی نئی ابو ظہبی سے آتی ہے روز 2 جوڑے بدلتی ہے، نئے نئے پرنٹ پہن کر لوگوں کو للچاتی ہے۔ اس مرتبہ تو کہہ رہی تھی کہ وہ کسی کے لیے 2 ویسیار بھی لائی ہے اور بڑے فخر سے بتا رہی تھی کہ اسے 40,000 روپے کی کسٹم ڈیوٹی ادا کی ہے۔ سویرا صادق نے تفصیلی بیان دیا۔ اف، 40,000 روپے کی کسٹم ڈیوٹی، اف، ویدا منیر اپنے کلے پیٹنے لگی۔ لوگوں کے پاس اتنی دولت کہاں سے آ گئی ہے؟ تم لوگ ہی تو کہہ رہی ہو کہ پچھلے 20 سال سے اس کا خاوند ابو ظہبی میں محنت کر رہا ہے، بیجی نے کہا۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں بیجی وہ ہمیں بن ٹھن کر دکھائے اور ہمارے اندر احساس محرومی پیدا کرے۔ شہلا فاروق جو اب تک خاموش بیٹھی تھی جل کر بول اٹھی، اگر اس کا خاوند اوور ٹائم لگا لگا کے اتنا پیسہ کما رہا ہے تو ہم کیا کریں؟ ہم اپنے شوہروں کو ڈاکہ ڈالنے کی ترغیب تو نہیں دے سکتی۔ جھلیو، بیجی نے ماؤس کو اٹھا کے دوسرے گھٹنے پہ ڈال لیا اور بولی، کیا پڑا ہے زیور کپڑے میں؟ مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے، میں دیکھتی ہوں ہماری عورتیں کپڑے کے پیچھے دیوانی ہیں، ان کے جنون نے ہر شہر میں اسمگل شدہ کپڑوں کے چور بازار کھلوا دیے ہیں۔
ہمارے زمانے کی عورت اچھی تھی، بالکل سادہ پہناوا تھا۔ جس کی پہلوٹھی کی بیٹی ہو جاتی تھی تو وہ تو بالکل سادگی پر اتر آتی تھی۔ یہاں جوان بیٹیاں اور مائیں ایک سے ملبوسات پہن کر نکلتی ہیں۔ دراصل اب احترام پر بنائے دولت ہو گیا ہے، حسب نسب کو کوئی نہیں پوچھتا، بس پہناوا دیکھتے ہیں۔ اس لیے تو رزیلوں اور نجیبوں کا فرق مٹ گیا ہے۔ سچ کہتی ہیں آپ بیجی، ویدا منیر نے حسب عادت جلدی سے بیجی کا ساتھ دیا۔ بیجی ہم کیا کریں؟ رانی بلوچ بولی، کچھ ہوا ہی ایسی چل نکلی ہے، جو اچھا اور قیمتی لباس نہ پہنے اسے کوئی شریف سمجھتا ہی نہیں۔ کڑیو تم میرے پاس کیوں آ بیٹھی ہو؟ بیجی نے سوال کیا۔ بیجی آپ تو اتنی پیاری شخصیت ہے اور آپ کے پاس باتوں کا خزانہ ہے، سچ آپ کی باتیں سن کر بڑا مزہ آتا ہے۔ کبھی کبھی میرا شوہر بھی آپ سے جلنے لگتا ہے، سویرا صادق ایمانداری سے بولی۔ میں تو خوش لباس نہیں ہوں، بیجی بولی، لٹھے کی شلوار، ململ کا دوپٹہ اور لون کی قمیض پہنتی ہوں اور مجھے کبھی فرق بھی نہیں پڑا۔ ساری عمر سادہ سا لباس پہنا ہے مگر زندگی سے سیکھنے کی کوشش کی ہے۔ کڑیوں دوسروں پر اپنی شخصیت کا روب ڈالنے کے لیے کچھ سیکھو، علم حاصل کرو۔ کپڑے تو آج کل ڈومنیاں اور میراسنے بھی بہت اعلیٰ پہننے لگ گئی ہیں۔ ہم سے اس عمر حاصل نہیں ہوتا بیجی، شیلا فاروقی نے بیزاری سے کہا۔ بڑی مشکل سے اسکول اور کالج کے امتحانوں سے جان چھوٹتی ہے۔ پھر ساری کی ساری ہنسنے لگی۔ بیجی نے اٹھ کر ماؤس کو اس کی کھاٹ میں لٹایا اور کھاٹ کے اوپر جالی کا دوپٹہ ڈال دیا۔ پھر رملی سے بولی، چائے کے جھوٹے برتن اٹھا لو۔ رملی نے پیالیاں ادھر ادھر سے اٹھا کر ٹرالی کے نچلے حصے میں جمائیں اور ٹرالی گھسیٹتی ہوئی باورچی خانے کی طرف لے گئی۔ دیکھو کڑیو، بیجی دوبارہ پلنگ پر چوکڑی مار کے بیٹھ گئی اور بولی، آج کل ہر کوئی اچھا کپڑا پہن سکتا ہے، اس لیے نہیں کہ ہر ایک کے پاس دولت آ گئی ہے، اس لیے کہ ہر ایک کو پہننے کا شعور آ گیا ہے یا وبا چل نکلی ہے۔ مگر یہ صرف اسراف ہے۔ میرا خیال ہے عورتوں کو چاہیے اپنی عادات میں خود توازن پیدا کریں۔ بیجی، رانی بلوچ جلدی سے بولی، یہ جو بازار کپڑوں سے بھرے رہتے ہیں ان کا کیا کریں؟ انہیں دیکھ کر دل للچاتا ہے۔ اول تو اپنے دل کو مناؤ، بیجی نے محبت سے کہا۔ شوہر بڑی محنت سے پیسے کماتے ہیں، اسے کسی اچھے کام میں لاؤ۔ یہاں مہینہ مشکل سے گزرتا ہے بیجی، فریحہ شیخ بولی، اور آپ کہتی ہیں پیسے کو کسی مصرف میں لاؤ، اور پھر ہر مہینے تو کپڑوں کا فیشن بدل جاتا ہے، ہم کیا کریں؟ گلنار زیدی پھر بولی، یہی تو میں کہہ رہی ہوں، یہ صرف تمہاری سوچ کا انداز ہے۔ بس اتنے کپڑے بنایا کرو جتنے ایک انسان کے لیے ضروری ہیں، اپنے اوپر جبر کر کے ایسا کرو اور ایک دو جوڑے کم کر کے وہ پیسے کسی ضرورت مند کو دے دیا کرو۔ مثلاً تم سب کالونی کی عورتیں مل کر سال میں 2-3 جوڑے کم کر دو اور ان پیسوں کو جمع کر کے کسی غریب، کسی یتیم لڑکی کی شادی کر دیا کرو، دیکھنا تمہیں کتنی خوشی ہوگی اور اس فعل سے اللہ بھی خوش ہوگا۔ لو اور سنو، راضیہ آفریدی نے کہکا لگا کر کہا، پہلے تو کسی یتیم لڑکی کو تلاش کریں، ڈھنڈورا پیٹیں، گلی گلی گھومیں، اور پھر بیجی نے پیار سے جھڑکا، ڈھنڈورا پیٹنے کی کیا ضرورت ہے؟ صرف اپنے ارد گرد دیکھنے کی ضرورت ہے۔ محلے میں آس پاس رشتہ داروں میں بہت سے سفید پوش نظر آ جاتے ہیں۔ وہ اول خواہش والا محاورہ تم نے سنا ہے؟ کون سا خاندان ہے جس میں غریب رشتہ دار نہیں ہوتے؟ مگر لوگ تو غریبوں کو رشتہ دار کہتے ہی نہیں اور دور دور جا کر مدد کرتے ہیں۔ اس بات کا جواب ان عورتوں میں سے کسی کے پاس نہ تھا۔ رملی برتن رکھ کر آئی تو پھر اپنی کرسی پر بیٹھ گئی۔ اب خواتین پھر موضوع بدلنا چاہتی تھیں، اس لیے رانی بلوچ نے راضیہ آفریدی سے پوچھا، تم نے نیا فلیٹ خرید لیا ہے؟ وہ بولی، ہاں خرید تو لیا ہے مگر ابھی فرنش نہیں کیا۔ کب جا رہی ہو؟ 2 مہینے تو لگ جائیں گے۔ تم یہ گھر چھوڑ رہی ہو راضیہ؟ بیجی نے اس سے پوچھا۔ ہاں بیجی، کرایہ بہت زیادہ ہے اور پھر اپنا گھر تعمیر کرنے کی ہمت بھی نہیں ہے، اس لیے ہم نے بنا بنایا فلیٹ خرید لیا ہے۔ کمرے بہت چھوٹے ہیں ان اپارٹمنٹس کے، سویرا صادق نے کہا۔ میں نے دیکھے تھے، بھئی میرا دم گھٹنے لگا تھا۔ ظاہر ہے تمہاری اتنی بڑی ذاتی کوٹھی ہے، تمہارا تو دم گھٹے گا ہی، راضیہ نے تنزن کہا۔ مگر ان فلیٹوں کا ایک فائدہ بھی ہے، رانی بلوچ پھر شوخی پر اتر آئی، کم از کم رشتہ داروں سے نجات مل جاتی ہے، کوئی رہنے کے لیے نہیں آتا۔ ساری خواتین ایک دوسرے کو آنکھ مار کر ہنسنے لگی، خصوصاً سسرالی رشتہ دار۔ یہ گلنار زیدی تھی۔ بیجی بھی ہنسنے لگی، پھر کہنے لگی، دیکھو کڑیو، زمانے کے تقاضے ہمارے دیکھتے دیکھتے بدل گئے ہیں، پتہ نہیں اسے انقلاب کہتے ہیں یا ارتقاء۔ پہلے زمانے میں جب مہمان گھر آتے تھے تو انہیں باعث رحمت سمجھا جاتا تھا، اب انہیں مصیبت سمجھا جاتا ہے۔ ہمارے زمانے میں بڑے خوبصورت دستور تھے اور گھر بہت چھوٹے چھوٹے ہوا کرتے تھے، یعنی ایک گھر میں ہی ساس سسر دیورانیاں جٹھانیاں رہا کرتی تھیں۔ بعض دفعہ صرف ایک کمرہ حصے میں آتا ہے اور ایک کمرے والے گھر میں جب کوئی عزیز رشتہ دار آ جاتا تھا تو بڑی خوشی منائی جاتی تھی، ان کے لیے پلنگ بچھائے جاتے تھے، بستر لگائے جاتے تھے، کھانے پکائے جاتے تھے۔
मगर अब मैं देखती हूँ जदीद घरों में बच्चों के बेडरूम अलग-अलग होते हैं और अगर फालतू मेहमान आ जाएँ, तो उन्हें ड्राइंग रूम के फर्श पर सुला दिया जाता है और वो भी बेचारे चोर बनकर आ जाते हैं और जहाँ जगह मिले समा जाते हैं। हम हमेशा अपने बच्चों को ज़मीन पर सुला देते थे और पलंग मेहमानों के हवाले करते थे। अब घर कुशादा हो गए हैं और दिल तंग हो गए हैं। आजकल के बच्चे और तरह के हैं बेजी, शहला फारूकी ने कहा। उनके खाने की कुर्सी पर कोई मेहमान बैठ जाए तो वो रूठ जाते हैं। तुम पढ़े लिखे लोगों ने इन बच्चों को खुदगर्ज बनाया है, अपनी नासुदा हसरतें उन पर निकालते हो। ये तन आसान और लालची हो जाते हैं। हाँ बेजी ठीक कह रही हैं, सवेरा ने फौरन तस्लीम कर लिया, इसमें सब कसूर हमारा है। पहले ज़माने भी अजीब होते थे। बेजी ने इतनी हसरत से कहा कि सारे पुराने ज़माने उनकी आंखों में उतर आए। लोग लोगों से मिलकर खुश होते थे, अब लोग लोगों पर बर्तरी साबित करके खुश होते हैं। बच्चों को पालने का ढंग भी निराला था। बच्चे मेहमानों का अदब करते थे, अच्छा-अच्छा खाना मेहमानों को पेश करने का रिवाज था और जो झूठा-मूठा बच जाता वो बच्चों को खिलाकर सुला दिया जाता। बच्चे भी बिल्कुल एहतजाज ना करते थे। अब तो भई नए ज़माने के तकाज़े हमारी समझ से बालातर हैं। हर मॉडर्न माँ पहले अपने बच्चों को ठूस ठांस कर खिला देती है, फिर जो बच जाता है मेहमानों को पेश कर दिया जाता है। मैंने बाज़ घरों में देखा है रेफ्रिजरेटर फलों से भरा रखा है और खाने की मेज़ पर कुछ मेहमान आ गए। अब बच्चा ज़िद कर रहा है कि आम खाऊँगा तो माँ उसे एक तरफ ले जाकर कहती है, जाओ फ्रिज में से निकाल कर अपने कमरे में बैठ कर खा लो। इस तरह मत लाना, मेहमानों को खिलाना पड़ जाएगा। उस पर सारी औरतों ने फिर कहका लगाया, जैसे बेजी ने उनके दिल की बात चुरा ली हो। बेजी कहीं ये सब हद से ज़्यादा महँगाई की वज़ह से तो नहीं? वीदा मुनीर ने संजीदगी से कहा। ए बीबी, बस रहने दे, कभी किसी को खिलाने से भी कमी वाक़ई हुई है? हर आदमी अपना नसीब लेके आता है। अच्छा एक बात तो बताएं बेजी, रानी बलोच फिर शौकी पर उतर आई। आप तो कहती हैं आप अगले ज़माने की नाख़्वानदा औरत हैं, फिर आपको इतनी बातों का पता कैसे चल जाता है? अब बेजी के हँसने की बारी थी, अच्छी तरह हँसकर बोली। आँखें और दिमाग तो रखते हैं ना, इर्द-गिर्द जो होता है उसका मुशाहदा तो कर सकते हैं। इंसान के अंदर से सोच की कुव्वत नहीं ख़त्म होनी चाहिए। आजकल का तालीम याफ़्ता तबका हमेशा दूसरे के फ़लसफ़े के हवाले देता है। अपना ज़ाती फ़लसफ़ा नहीं रखता। अब मेरे ख़्याल से इनफ़रादी सोच ना रहे तो इंसान सबसे बड़ा जाहिल बन जाता है। हाय! कितनी देर हो गई है। दीदा मुनीर ने शर्मिंदगी से कहा, बेजी की बातों में वक़्त का पता ही नहीं चलता। तुम सब का चलने का इरादा है या नहीं? अभी वो आखिरी फिक्रों का तबादला कर रही थी कि सामने मास नमूदार हुआ। उससे करीब आके सबको सलाम किया। किसी ने बेटे की मुबारकबाद दी तो किसी ने कोई शौक फिक्रा कह दिया। वो सर झुकाए अंदर चला गया। सब खवातीन खड़ी हुई तो रमली भी खड़ी हो गई। फिर इन सबको खुदा हाफिज कह के वो मास के पीछे ही अपने बेडरूम में आ गई। मास ने टाई की गिरा ढीली की, कोट उतारा और थके हुए अंदाज में सोफे पर बैठ गया। रमली ने पूछा, आपके लिए चाय ले आऊं? अगर तैयार है तो ले आओ। बावर्ची खाने में गर्म चाय रखी थी। रमली एक प्याली बनाकर ले आई। उसे जब प्याली मास के हाथ में पकड़ाई तो वो रमली का चेहरा देखकर बोला, कब आ रहे हैं भाई तुम्हारे मेहमान? रमली के दिल ने डुबकी लगाई, एक साने में डूबा और फिर उभरा। उसे महसूस हुआ जैसे उसका रंग थोड़ा सा उड़ा है, ऐसे जैसे माज ने उसके दिल की चोरी पकड़ ली हो। वो होंठों पर जुबान फेर कर बोली, 6 बजे आएंगे। रमली ने कल ही माज को बताया था कि जीदा उसके बचपन की दोस्त है, वो और उसका शोहर कल माज से मिलने आएंगे, इसलिए वो जरा वक्त पर घर आ जाए। माज ने हंसकर उसकी आंखों में देखा और बोला, मैं वक्त पर आ गया हूं ना, अभी सिर्फ 5 बजे हैं। जी, रमली ने आहिस्ता से कहा, देखो मैं कितना फर्माबरदार शोहर हूं, है ना? जी, रमली ने आहिस्ता से कहा। इस पर माज ने खूब ऊंचा कहका लगाया और खड़ा हो गया। इतनी सहमी हुई क्यों हो? मैं कोई तुम्हें खा जाऊंगा? खड़े होते हुए माज ने अपनी काली उंगली से उसके जर्द रुखसार को छुआ तो वो डर कर एकदम पीछे हो गई। माज ने एक लंबी सी अंगड़ाई ली और बोला, मेरी शलवार कमीज निकाल दो, नहाकर कपड़े बदल लूं, तुम्हारी सहेली को बन ठन के भी तो दिखाना है। रमली का दिल चाहा कि वो माज से कह दे कि वो शलवार कमीज ना पहने। सूट में फिर भी कुछ अच्छा लगता है, मगर शलवार कमीज में तो एकदम जानवर सा लगता है। मगर उससे कुछ नहीं कहा, हल्का जोगिया सूट निकाल कर बिस्तर पर रख दिया। माज ने नहाकर कपड़े बदल लिए तो शीशे के आगे खड़े होकर अपने घने बालों में कंघी करने लगा। वो इन गत्रों को देखती रही जो उसके लहरिए बालों में से निकल रहे थे। एकदम से मुड़कर माज ने रमली की जलती बुझती आंखों में देखा और बोला, कहीं तुम्हारी सहेली ये ना कह दे कि तुम्हारा शोहर बदसूरत है, इसलिए जरा बनाव से घार कर रहा हूँ। रमली ने नजरें झुका ली। पता नहीं उसकी आंखें सारा राज फाश कर देती थी या माज वैसे ही मजाक कर रहा था। रमली इधर उधर बर्तन उठाकर बाहर निकल गई। बाहर जाकर देखा तो माउस उठ गया था और खाने में से उसकी और खाट में से उसके रोने की आवाज आ रही थी और बेजी गालिबन असर की नमाज पढ़ने चली गई थी।
रमनी ने माउस को उठाया और अपने बेडरूम में आ गई। माज ने मुड़कर माउस को देखा तो जैसे उसका स्याह चेहरा रोशन हो गया। आंखों में मोहब्बतों की मशलें रोशन सी हो गई। बेताब सी होकर उसने माउस को रमली के हाथों से ले लिया। उसके हाथों में जाते ही माउस फिर जोर जोर से रोने लगा। अरे अरे, तुझे भी अपने अब्बू से डर लगता है? माज ने ऐसे लहजे में कहा कि रमली का सारा खून चेहरे पर आ गया। पता नहीं माज ये सब मासूमियत से कहता रहता था या रमली को कचोके लगाना मकसूद था। रमनी ने आगे होकर माउस को उसके हाथों से ले लिया और बोली, ये गीला हो रहा है इसलिए रो रहा है। इसी वक्त नौकरानी ने आकर बताया, जी आपके मेहमान आए हैं। रमनी का दिल धक धक करने लगा। फिर एक कठिन घड़ी सामने आ खड़ी हुई थी और वो लोग ठीक वक्त वक्त पर आ गए थे। रमनी ने माउस की तरफ देखकर इल्तिजा आमेज लहजे में कहा, आप जरा चलकर उनसे मिले, मैं माउस का नेपी बदल के आती हूँ। दरअसल वो माज के साथ अंदर जाना ना चाहती थी और ना ही अपने मुंह से अपने शौहर का तारुफ कराना चाहती थी। माज बाहर निकल गया तो उसने एक ठंडी सांस छोड़ी और माउस को लेकर गुस्लखाने में चली गई। रमनी जब ड्राइंग रूम में दाखिल हुई तो तारुफ का मरहला तय हो चुका था। हस्बे आदत माज बड़ी दिलचस्प बातें कर रहा था। जीदा हैरत से उसका चेहरा देख रही थी और यावर यावर ने हस्बे मामूल सिगार में पनाह ले रखी थी। उसके चेहरे के इर्द गिर्द बेतहाशा धुआं था। बज़ाहिर वो माज की बातें बड़ी सादतमंदी से रहा था। रमली के अंदर आने पर माज और यावर दोनों एक साथ खड़े हो गए। यावर के चेहरे के इर्द गिर्द ठहरा हुआ सफेद धुआं बल खाकर ऊपर जाने लगा, जिसमें खुद रमली को यावर के अपने जज्बात का रद्द अमल नजर आया। उसने दोनों मर्दों को छिछलती सी निगाह से देखा और सलाम करके झट बैठ गई। भाई, तुम्हारे मियाँ तो बड़े दिलचस्प आदमी हैं। जीदा ने उसके बैठते ही कहा। जीदा के लहजे में कुछ था या नहीं, मगर उसके चेहरे पर जो तंज था रमली ने उसे साफ महसूस कर लिया था और थोड़ी सी बातों के बाद उठकर चाय के बहाने बाहर आ गई। चाय बनाने और ले जाने में उसे खासी देर लगाई। अंदर भी वो ज्यादातर तवाज़ो में ही लगी रही। जानबूझकर यावर की तरफ नहीं देख रही थी, मुबादा दोनों की नजर लड़खड़ा जाए। मगर आज तो यावर भी अनजान बना बैठा था, नजरें झुकाए खामोशी से सिगार पी रहा था। कभी कभी नजर उठाकर मास को की तरफ देख लेता और फिर नजर झुका लेता। अलबत्ता जीदा पूरी पूरी साली बनी हुई थी और बातों बातों में उसकी खिंचाई कर देती। रमली घबरा कर बाहर निकल आई और बेजी से बोली, बेजी आप अंदर नहीं आएंगी? कौन आया है? मेरी एक सहेली और उसका मियाँ आए हैं। अगर बहुत करीबी दोस्त हैं तो मैं आ जाती हूँ। बेजी की ये आदत रमनी को बहुत अच्छी लगती थी। कभी किसी बात से इनकार नहीं करती थी। हर वक्त हर एक का दिल रखने को तैयार। आ जाएं आप भी। आगे बढ़कर रमली माउस को उठाने लगी तो बेजी ने उसे रोक दिया। मैं खुद इसे लेकर अंदर आ जाऊंगी। पता नहीं रमली आज पनाहे क्यों ढूंढती फिर रही थी। वो और रमली आगे पीछे दाखिल हुई तो जीदा ने बैठे बैठे सलाम कर दिया। अलबत्ता यावर फिर खड़ा हुआ। ये रमली ने हकलाते हुए कहा, मेरी सा ये मास की माँ अम्मी है। वो सास कहते कहते रुक गई। बेजी तो बिल्कुल भी सास नहीं लग नहीं थी, वो तो जिंदगी गुजारने की मीठी आस थी। वही हुआ, बैठते ही बेजी ने घरेलू किस्म की बातें शुरू कर दी और रमली की जान छूट गई। एक कोने में माज और यावर खालिस कारोबारी किस्म की बातें कर रहे थे और दूसरे कोने में बेजी, रमली और जीदा खालिस जनाना किस्म की बातें कर रही थी। कितने साल हो गए तेरी शादी को? बेजी ने पूछा। 7 साल, जीदा ने जवाब दिया। और कितने बच्चे हैं? जी बच्चा तो नहीं है, जीदा ने महरूमी के अंदाज में सर झुकाकर कहा। हुआ नहीं है या होने नहीं देते? बेजी ने फिर बेतकल्लुफी से पूछा। बस जी, जीदा ने नजर उठाकर उनकी तरफ देखा और ठंडी सांस लेकर बोली, अब तो यही समझ ले कि किस्मत में नहीं नहीं है। किस्मत का हाल तो सिर्फ अल्लाह जानता है, बेजी ने वसूख से कहा। और अल्लाह से कभी मायूस नहीं होना चाहिए। आजकल के नौजवान जोड़े शुरू में कुछ गलतियां कर लेते हैं क्योंकि वो अल्लाह के कामों में दखल देना चाहते हैं और फिर बाद में मायूस होकर बैठ जाते हैं। रमनी ने हैरान होकर बेजी की तरफ देखा। बेजी को इतनी गहरी बातों का कैसे पता चल जाता है? जीदा खिसियाकर हंसने लगी, फिर बोली, आप बुजुर्ग हैं, आप तो सब जानती हैं, आपसे क्या छुपाना। हो गई थी एक ऐसी गलती मगर अब सारी जिंदगी इसका खुमियाजा भुगतना है। ये कहते ही जीदा की आंखों में आंसू आ गए। इंशाल्लाह तुम्हारे बच्चा होगा। इंसान को किसी हालत में मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह मायूसी को पसंद नहीं करता। दवा के साथ दुआ भी किया करो और नमाज पढ़ा करो। अल्लाह को इस तरह याद रखने का तरीका बहुत पसंद है। जीदा ने सर झुका लिया। उसकी ठोड़ी सीने से जा लगी। उसे तो पता नहीं कितना अरसा हो गया था, कभी नमाज ही नहीं पढ़ी थी, अल्लाह को याद नहीं किया था। यावर के साथ रहते रहते वो न जाने कैसी हो गई थी। कभी पलट कर उसने अपनी हालत पर गौर नहीं किया था। माउस रोशनी के बल्ब देखकर हूँ-हाँ करने लगा। अब वो तकरीबन 2 महीने का हो गया था और खूब फूल रहा था। जब से रमली अपने घर आई थी, उसकी सारी ज़िम्मेदारी बेजी ने सँभाल ली थी। उसकी खुराक का ख़्याल रखतीं, रोज़ाना ताज़ा मक्खन से उसकी मालिश करतीं और नीम गर्म पानी से नहलातीं। शहद में मिलाकर थोड़ा-सा मक्खन चटा भी देतीं।
رملی ہائے ہائے کرتی رہ جاتی مگر وہ اپنے ٹوٹکے استعمال کرتی رہتی۔ رات کو بیجی ماؤس کو اپنے کمرے میں سلاتی تھی۔ پہلے پہل معاذ نے بہت احتجاج کیا تھا۔ وہ کہتا، بیجی آپ بیمار رہتی ہیں، آپ کی عمر آرام کرنے کی عمر ہے، سارا دن گھر کا کام کرتی ہیں اور رات کو اس بچے کے ساتھ جاگیں گی تو کیا ہوا؟ کیا تیرے ساتھ نہیں جاگتی تھی؟ اس وقت کی بات اور تھی، آپ جوان تھیں اور پھر ہر ماں اپنے بچے کے لیے جاگتی ہے۔ ارے یہ کیا کہہ رہا ہے پگلے، کیا ماؤس میرا بچہ نہیں ہے؟ یہ تو ہے بیجی۔ معاذ شرمندہ ہو گیا۔ میں جو کہہ رہا ہوں اسے سمجھنے کی کوشش کریں۔ چل بڑا آیا مجھے سمجھانے، تو کیا جانے اصل سے بیاج زیادہ پیارا ہوتا ہے۔ معاذ ہنسنے لگا، پھر بیجی کو اپنے ساتھ لپٹا کر بولا، بیجی رملی کو ماں بننے دیں، اسے یہ تکلیفیں اٹھانے دیں، ایسا نہ ہو اسے آرام کی عادت پڑ جائے۔ ابھی وہ بھی بچی ہے تو کیا ہاتھ دھو کے اس کے پیچھے پڑا رہتا ہے؟ اسے کیا معلوم رات کو بچے کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے۔ کل رات وہ بار بار اٹھ کر اس کو دودھ پلاتی رہی، اس طرح بچے کا پیٹ خراب ہو جائے گا۔ اصولاً رات کو 7 بجے بچے کو دودھ پلا کر سلا دینا چاہیے اور پھر صبح 6-7 بجے بچے کو دودھ دینا چاہیے۔ میں چند دنوں سے میں اسے ساری رات سونے کی عادت ڈال دوں گی۔ منہ اندھیرے تو بیچاری اٹھ کر آ جاتی ہے۔ بیجی بیمار ہو کر مجھے مصیبت میں نہ ڈال دینا۔ نہیں ہوتی میں بیمار، تو کہہ کر مجھے بیمار کر دے گا۔ بھائی ہمارے کمرے میں بھی تو کچھ رونق ہونی چاہیے۔ اس نے آخری پتا پھینکا۔ اچھا، بیٹی نے گھور کر اسے دیکھا اور بولی، تم دونوں میاں بیوی اپنے لیے ایک اور بچہ پیدا کر لو، جاؤ۔ اس بات پر معاذ بے تحاشا ہنسنے لگا۔ حد کرتی ہیں آپ بیجی، یہ کہہ کر شرمندہ سے اٹھ کر چلا آیا۔ جیدہ بچے کو ہاتھ منہ چلاتا دیکھ کر حیران سی ہو رہی تھی۔ لے اٹھا، اسے گود میں اٹھا۔ بیجی نے ماؤس کو اس کی طرف بڑھایا۔ چھوٹے بچوں کو اٹھایا کرو، اس سے دل میں ممتا پیدا ہوتی ہے۔ جیدہ نے ڈرتے ڈرتے ماؤس کو اٹھا لیا، پھر تھوڑی دیر بعد واپس کر دیا۔ ہائے یہ تو بہت نرم ہے، ڈر لگتا ہے۔ بیجی نے بچہ واپس لے لیا۔ اس میں سے کتنی اچھی خوشبو آتی ہے رملی، جیدہ ایک دم بولی۔ کیا ہر بچے سے ایسی ہی خوشبو آتی ہے؟ ہاں، رملی کی بجائے بیجی نے جواب دیا۔ جب تک بچہ روٹی نہیں کھاتا اس کے جسم سے ایسی ہی خوشبو آتی ہے۔ یہ گندم کا خمار ہے جو بچے سے اس کی اصل خوشبو چھین لیتا ہے۔ ادھر گندم منہ کو لگی، ادھر انسانی علتیں پیدا ہونا شروع ہوئیں۔ جیدہ کو یہ اتنی مشکل بات بالکل سمجھ میں نہیں آئی۔ رملی کی طرف دیکھ کر بولی، تو آج بہت تکی تکی لگ رہی ہے، رات کو جگاتا ہوگا؟ نہیں، رملی اپنی سوگواری چھپا کر بولی، ماؤس تو بیجی کے کمرے میں سوتا ہے۔ سچ؟ جیدہ نے حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر پوچھا۔ کتنی اچھی ہے تیری ساس، ایک دم اس کے منہ سے نکل گیا۔ میری اتنی اچھی ساس ہوتی تو میں یاور کی بالکل پرواہ نہ کرتی۔ رملی اور بیجی ہنس دیں۔ اور تیرا خیال ہے میں ماؤس کی پرواہ کرتی ہوں؟ اس عورت نے تو میرے ارد گرد محبتوں کا جال بچھا رکھا ہے۔ ڈارلنگ، ایک دم یاور کی آواز آئی، 8 بجے ڈنر پر جانا ہے، اب اجازت لو۔ ہاں سچ مچ، جیدہ کھڑی ہو گئی۔ رمو اب ہمیں اجازت دو اور اب تم معاذ بھائی کو لے کر ہمارے گھر آنا۔ رملی بھی کھڑی ہو گئی، اس کے ساتھ معاذ اور جاور بھی کھڑے ہو گئے۔ جب الوداعی جملے کہے جا رہے تھے رملی نے چور نظروں سے یاور کی طرف دیکھا اور وہ بھی اس کی طرف دیکھ رہا تھا اور اس کی نظر کہہ رہی تھی، میں تمہارے دل کا درد جان گیا ہوں، تم جس کالے جادو میں اسیر ہو اس کا توڑ ہے میرے پاس۔ رملی آج پھر بھج گئی تھی، جلنا بھجنا تو اس کی قسمت میں لکھا تھا، مگر یاور اور جیدہ کے جانے کے بعد اس کے دل پر اتنی اوس گری کہ جی چاہنے لگا آج پھر اوندھے منہ جا کر بستر پر گر جائے یا منہ پر تکیہ رکھ کر اندھیرے غار میں چھپ جائے، مگر اب یہ بھی ناممکن لگ رہا تھا۔ جب سے ماؤس پیدا ہوا تھا اس کی زندگی کا کوئی پہر اس کا اپنا نہ رہا تھا، ہر وقت چھوٹے چھوٹے کام اسے مصروف رکھتے اور 24 گھنٹے جان ماؤس میں پھنسی رہتی تھی۔ اچھا اسی لیے لوگ بچے کو سنہری زنجیر کہتے ہیں۔ کبھی کبھی جی چاہتا ہے نا کہ تنہائیاں اپنی ہوں، آس پاس کوئی نہ ہو اور ساری دنیا سے منہ چھپا کے تھوڑی دیر رو لیا جائے۔ کیسی دنیا ہے یہ، اس نے سوچا، یہاں رونے کا وقت نہیں ملتا۔ ازدواجی زندگی میں کیا کوئی لمحہ اپنا ہوتا ہے؟ اور بچے کی پیدائش کے بعد واقعی ساری دنیا چھوٹ جاتی ہے۔ زبردستی وہ روزمرہ کے کام کرتی رہی جب تک ماؤ سو نہیں گیا۔ بیجی کے کمرے میں بیٹھی رہی۔ کھانا کھانے کے بعد جب وہ اپنے کمرے میں آئی تو معاذ ایک کتاب پڑھ رہا تھا۔ وہ چپ چاپ بستر پر لیٹ گئی اور حسب عادت چہرے پر کوہنی جما لی۔ ماؤ سو گیا ہے؟ معاذ نے پوچھا۔ جی، اس نے بند آنکھوں سے جواب دیا۔ ماؤس کتنی جلدی بیجی سے مانوس ہو گیا ہے؟ جی، رملی نے پھر اسی انداز سے کہا۔ معاذ نے کتاب بند کر کے تپائی پر رکھ دی اور اس کی طرف رخ موڑا۔ میں بیجی کے کمرے میں چلی جاؤں؟ اچانک رملی نے کوہنی ہٹا کر پوچھا۔ کیوں؟ معاذ نے اسے گہری نظر سے دیکھ کر کہا، کہیں رات کو معاذ روئے نہیں۔ معاذ ہنسنے لگا۔ یہ خیال تمہیں آج اتنی راتوں بعد کیوں آیا؟ روز ہی آتا ہے۔ تو روز کی طرح چپ چاپ سو جاؤ۔ رملی نے پھر کوہنی چہرے پر ٹکا لی۔ رمو جانتی ہو بیجی کیا کہہ رہی تھی؟ کیا کہہ رہی تھی؟ کہہ رہی تھی معاذ مجھے دے دو اور تم لوگوں کو اگر شوق ہے تو اپنے لیے اور بچہ پیدا کر لو۔ نہیں نہیں، رملی سمٹ کر پرے ہو گئی۔ معاذ ہنسنے لگا۔ کیا بہت خوفناک تجربہ ہے بچہ؟ نہیں، وہ خوفزدہ انداز میں بولی۔
اس دن آپ نے ہسپتال میں وعدہ کیا تھا نا کہ جب تک میں اجازت نہ دوں گی آپ ہاں، معاذ بولا، مجھے اپنا وعدہ یاد ہے، میرا وعدہ وقتی وعدہ نہیں تھا اور نہ میں نے تمہارا دل رکھنے کے لیے کیا تھا۔ ابھی تو ماؤز بس 2 مہینے کا ہے اور تم کتنا وقفہ چاہتی ہو؟ کم از کم 5 سال۔ 5 سال؟ معاذ نے اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں پھنسا کر تکیا بنایا اور اس پر گھنے بالوں والا سر رکھ دیا اور چھت کی طرف دیکھنے لگا۔ 5 سال تو ایک فیشنیبل طبقے کا سلوگن ہے۔ 5 سال بہت زیادہ عرصہ ہے رملی۔ پہلے بچے اور دوسرے بچے میں اتنا وقفہ ہونا چاہیے۔ پہلے بچے کو ویسے بھی بہت زیادہ توجہ مل جاتی ہے جو اسے خراب کرتی ہے۔ پھر ہم 3 افراد ہیں اس گھر میں پیار کرنے والے۔ پہلے بچے اور دوسرے میں صرف 2 سال کا وقفہ ہونا چاہیے۔ نہیں، رملی سمٹ کر اور پرے ہو گئی۔ 2 بچوں کو سنبھالنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اب آپ نہیں، میں تمہاری مرضی کے خلاف کچھ نہیں کروں گا، معاذ نے بڑی محبت سے کہا۔ تمہیں معلوم ہے رملی، میں تمہاری مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں کرتا، معلوم ہے نا؟ جی۔ پھر تم اس طرح ڈری سہمی اور سکڑی کیوں رہتی ہو؟ رملی نے ایک دم سر اٹھایا اور دروازے کی طرف دیکھ کر بولی، شاید ماؤس رویا ہے۔ تھوڑی دیر دونوں چپ رہے، کوئی آواز نہیں آئی تو معاذ بولا، تمہارا وہم ہوگا ورنہ بیجی تمہیں بلا لیتی۔ رملی نے اپنا سر تکیے پر رکھ دیا۔ میں نے بیجی سے بہت کہا تھا میں رات کو ان کے کمرے میں سو جایا کروں، وہ مانتی نہیں ہے۔ رملی نے جان بوجھ کر دوبارہ یہ موضوع شروع کر دیا کیونکہ تھوڑی دیر پہلے معاذ نے جس قسم کا سوال کر دیا تھا اس سے رملی کے پسینے چھوٹ گئے تھے۔ ان کے کمرے میں جانے کے بجائے تم ماؤس کو کیوں نہ اپنے کمرے میں لے آؤ؟ آپ یہ شور شرابہ برداشت کر لیں گے؟ کون سا شور شرابہ؟ یہی جو بچہ رات کو اٹھتا ہے روتا ہے، آپ ڈسٹرب تو نہ ہوں گے؟ یہ تمہیں کس سے کہہ دیا ہے رملی؟ معاذ نے اس کی طرف چہرہ کر کے کہا، اپنے بچے کی آواز تو کسی مرد کو ڈسٹرب نہیں کرتی۔ میرا ایمان ہے کہ جس کمرے میں بچے کے رونے کی آواز آتی ہے اس کمرے میں زندگی کی ساری خوشیاں ہوتی ہیں۔ نہیں، رملی کا دل چاہا کہے نہیں، ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا۔ اس کمرے میں کبھی کبھی ایک برہا کی ماں کا دل بھی روتا ہے۔ مگر وہ جلدی سے بولی، میں نے سنا ہے بعض مردوں کو راتوں کو بچے کی آوازیں بری لگتی ہیں، اس لیے وہ الگ کمرے میں سونے لگتے ہیں۔ بالکل اچانک رملی کو شان بھائی یاد آ گئے۔ بڑے بد نصیب مرد ہوں گے جو بچے کی وجہ سے الگ کمرے میں جا سوتے ہوں گے۔ یہ ضرور ہے رمو کہ مرد اپنی نیند کے معاملے میں خود غرض ہے اور ماں کے قدموں میں اسی لیے جنت رکھی گئی کہ وہ اپنی رات کی نیند اور دن کا چین اپنے بچے پر وار دیتی ہے، مگر میں ان مردوں میں سے نہیں ہوں۔ جس طرح نیک عورت مرد کا کیریئر بنانے میں مدد دیتی ہے، اسی طرح محبت کرنے والے مرد کو بچے کی پرورش کا کچھ بوجھ اٹھانا چاہیے، اس سے بیوی کی عمر بڑھ جاتی ہے۔ رملی نے ایک دم تڑپ کر معاذ کی طرف دیکھا، پوری آنکھیں کھول کر پہلی مرتبہ اس نے معاذ کو دیکھنے کی جرت کی تھی۔ معاذ بھی مسکرا کر اس کی آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ معاذ کی آنکھیں گو بہت چھوٹی تھیں مگر بالکل صاف ستھری تھیں، اتنی چمکدار، اتنی صاف ستھری جس طرح مسجد کا صحن۔ رملی نے اتنی صاف ستھری آنکھیں اس سے پہلے نہیں دیکھی تھیں۔ گول لال ڈوروں والی آنکھیں اس کی کمزوری تھیں، مگر معاذ نے تو پلک نہیں جھپکی تھی، یوں ٹک ٹک اسے دیکھ رہا تھا جیسے اس کے دل میں کوئی کھوٹ نہیں، اس کے اندر کوئی جھول نہیں، اسے دنیا سے کچھ نہیں چھپانا۔ کیا اس آدمی کو واقعی معلوم نہیں ہے کہ یہ بدصورت آدمی ہے؟ اس طرح حیران ہو کر کیوں دیکھ رہی ہو؟ معاذ کا لہجہ محبت سے مہکنے لگا۔ میں نے کوئی عجیب بات کہہ دی ہے؟ اس کی سانسوں سے ایک گرم مگر خوشبودار بھاپ نکلی۔ میں اتنا خوبصورت مرد نہیں ہوں، مجھے اس طرح نہ دیکھا کرو، مجھے غلط فہمی ہو جائے گی۔ رملی کا دل دھک سے رہ گیا، غیر ارادی طور پر اس سے دوسری طرف منہ پھیر لیا۔ رمو، معاذ تھوڑی دیر بعد رک کر بولا، بچے کی پیدائش کے بعد میں تم میں ایک عجیب تبدیلی دیکھ رہا ہوں۔ رملی کے دل کا چور ادھر ادھر سر پٹکنے لگا۔ گمسم تو تم پہلے بھی رہا کرتی تھی، میرے ساتھ زیادہ باتیں کرنے کی عادت کبھی بھی نہیں تھی، مگر جب سے تم میکے سے آئی ہو مجھ سے بہت سمٹ کر رہتی ہو۔ پہلے تمہارا دماغ تمہارا ساتھ نہیں دیتا تھا، اب تمہارا جسم بھی تمہارا ساتھ نہیں دیتا۔ رملی تڑپ کر سیدھی ہو گئی اور اپنے دھڑکتے دل پر ہاتھ رکھ لیا۔ کیا وہ اتنی بد سلیقہ ہے، ذرا سی بات بھی نہیں چھپا سکتی؟ کم بخت، یہ ذرا سی بات ہے؟ آپ کبھی کبھی کتنی عجیب بات کہہ دیتے ہیں، رملی نے مصنوعی ہنسی ہنس کر کہا۔ تم بھی کبھی کبھی بہت عجیب ہو جاتی ہو، مجھے یوں لگتا ہے جیسے میں شوق کی انتہا پر بھاگتا ہوا تمہاری طرف آتا ہوں اور تم برف کے تودے کی طرح اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہیں ہوتی۔ یہ فریب بھی دینا پڑے گا۔ رملی نے باقاعدہ رخ اس کی طرف پھیر لیا مگر اس سے کچھ بھی نہیں کیا گیا۔ اپنی انگشت شہادت کا ناخن دانتوں میں ڈال کر کاٹنے لگی۔ برا مان گئی ہو؟ تھوڑی دیر بعد معاذ نے پوچھا۔ نہیں، رملی اسی طرح بولی، میں آپ کی کسی بات کا برا نہیں مانتی۔ اس کا جواب تو یہ تھا کہ تم لسان سے کہہ دو میں آپ کو مانتی ہی نہیں۔ یہ کہہ کر معاذ ہنسنے لگا۔ اف، کیسے نکل گئی دل سے یہ بات۔
رملی کو شام کے واقعات یاد آنے لگے۔ اسے یاور سے ملتے وقت بہت احتیاط کی تھی، اسے کوئی بھی بات نہیں کی تھی، سارا وقت جیتا کی طرف متوجہ رہی تھی۔ پتہ نہیں معاذ آج ایسی باتیں کیوں کر رہا تھا۔ رمو، جب ہم کسی سے کہتے ہیں میں تمہاری کسی بات کا برا نہیں مانتا، تو اس کے بس دو ہی مطلب نکلتے ہیں، ایک تو یہ کہ ہم نے اس ہستی کو احترام کی آخری حد پر بٹھا دیا ہے، یا پھر اسے درخورے اعتنا نہیں جانتے، اس قابل ہی نہیں سمجھتے۔ اف اف، رملی نے دانتوں سے اپنے ہونٹ کاٹے۔ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ میں آپ کا بے حد احترام کرتی ہوں۔ میاں بیوی میں صرف احترام کا رشتہ نہیں چلتا، وہ بولا۔ کیوں اس رشتے میں دوئی نہیں ہوتی؟ اس لیے یہ رشتہ عشق کا رشتہ ہونا چاہیے۔ عشق میں بے خودی ہوتی ہے، غلط فہمیاں بھی اور گستاخیاں بھی۔ محبت میں گستاخی بہت اچھی لگتی ہے، مرد چاہتا ہے محبت میں کبھی کبھی گستاخی کی جائے، بیوی اس کے ساتھ تو تڑاک کرے، اس کو لڑائی میں سخت سست کہے، لڑ جھگڑ کر اپنی بات منوائے۔ مرد عجیب جانور ہے۔ ماں نے بھی رخ اس کی طرف پھیر لیا۔ مرد ہر چیز چھین کے لینا چاہتا ہے، لیکن کبھی کبھی جب بیوی چھینا جھپٹی پر کرتی ہے تو اسے بہت اچھا لگتا ہے۔ اکھاڑے میں مار گرانے والا کبھی کبھی چت ہونا چاہتا ہے اس عورت کے ہاتھوں جس سے وہ محبت کرتا ہے یا جو اس کی محبوب بیوی ہے۔ تم میری بات سمجھ رہی ہو نا؟ رملی پھر دانتوں سے اپنی انگلی کا ناخن کاٹنے لگی۔ شوہر اٹھتے بیٹھتے جو بیوی کو برا بھلا کہتا رہتا ہے تو یہ دراصل اس کا اعتراف شکست ہوتا ہے کہ ایک ذرا سی عورت اس کی زندگی حاصل زندگی ہو گئی۔ سارا دن جو اس کی خامیاں گنواتا ہے تو اس کی کسی باطنی خوبی نے شوہر کو جکڑ رکھا ہوتا ہے۔ شادی کے بعد مرد کو اظہار محبت سے گھن آتی ہے، اس لیے وہ ہر دم اپنی برتری ثابت کر کے اپنی محبت کا اظہار کرتا رہتا ہے اور یوں کہتا رہتا ہے میں تمہارے لیے لازم و ملزوم ہوں، میں تمہاری ضرورت ہوں، تمہارا آسرا ہوں، وغیرہ وغیرہ۔ اور جواب میں بیوی بھی یہ کہتی رہتی ہے مجھے تمہاری پرواہ نہیں، پل میں تمہیں چھوڑ کے میکے بھی چلی جاؤں گی، تم سمجھتے کیا ہو اپنے آپ کو؟ مگر جاتا کوئی بھی نہیں رمو، یہ آڑا ترچھا انداز میاں بیوی کا محبت کرنے کا انداز ہے۔ مگر تم تم سو گئی ہو؟ نہیں تو، رملی نے ابھی تک انگلی دانتوں میں ڈال رکھی تھی۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ معاذ نے ہاتھ بڑھا کر رملی کا ہاتھ پکڑ لیا۔ دانتوں سے ناخن کاٹنا مجھے برا لگتا ہے، بالکل پرائمری پاس لڑکیوں والی حرکت ہے۔ رملی نے آج پہلی مرتبہ معاذ کے ہاتھ کو دیکھا جس نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا۔ ایک کالے ہاتھ میں ایک گورا ہاتھ تھا، مگر ذرا بھی عجیب نہیں لگا اسے۔ ہر کالی رات کے ساتھ ایک گورا دن ہوتا ہے، سفید چہرے پر سیاہ بال ہوتے ہیں۔ رملی غور سے اس کا ہاتھ دیکھتی رہی، مگر آج اسے ہاتھ چھڑایا نہیں۔ بالکل اچانک اسے یاور کے ہاتھ یاد آ گئے، بہت خوبصورت تھے یاور کے ہاتھ، انگلیاں مخروطی اور ناخن چمکدار تھے۔ سگار پیتا ہوا بہت اچھا لگتا تھا اور سگار کا دھواں چھوڑتا ہوا اور بھی اچھا لگتا تھا۔ رملی زمین اور آسمان کے درمیان معلق ہو گئی۔ ایک طرف پھولوں بھرا راستہ تھا مگر وہاں ممنوع کا بورڈ لگا تھا، دوسری طرف کانٹے ہی کانٹے تھے مگر وہاں اس کی اجازتوں کی گلیاں تھیں۔ ایک طرف اپنے دل کی خوشی تھی، دوسری طرف فرض کے بھاری بھاری پتھر تھے۔ پتہ نہیں زندگی کے ہر موڑ پر دو راہا کیوں آ جاتا ہے۔ کیا یاور سے ملنے سے پہلے وہ خوش تھی اور اب یاور سے ملنے کے بعد؟ ہاں، ایک خواب مجسم ہو گیا ہے، وہ اس کو آنکھوں میں سجا کر معاذ کے ساتھ چل سکتا ہے۔ کیا یہ بددیانتی نہ ہوگی؟ اس اندھیرے غار میں اس روشنی کے بغیر چلا نہیں جاتا۔ معاذ نے ابھی تک اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا اور پھر جیسے اس کی پور پور وائرلیس بن گئی تھی۔ آج معاذ کی باتوں سے رملی کو بہت ڈر آنے لگا تھا، اور محبت انسان کو شاطر بنا لیتی ہے۔ رملی کے اندر کوئی احساس جرم بیدار ہوا، اس کے ذہن کے سنگھاسن پر کوئی نامحرم آ بیٹھا تھا۔ ذرا سی دیر کو وہ اس راستے پر چل پڑی تھی جس کا آخری پڑاؤ گناہ ہے۔ یہ گناہ اور ثواب کیا ہوتا ہے؟ اسے تو کچھ بھی نہیں کیا تھا، ایسے ہی دو آنکھوں کو ایک خوبصورت آدمی نظر آ گیا تھا۔ وہ خوبصورت آدمی دل کو بھا گیا تھا اور گہرے پانیوں کی طرح آ کے ذہن میں رہنے لگا تھا۔ اب ذہن میں تو کئی باتیں رہتی ہیں، کیا ذہن کی پٹاری میں بہت سی باتوں کو سینت سینت کر رکھنا گناہ ہے؟ وہ کون سا اس کے ساتھ فرار ہو رہی ہے؟ یوں ہی کبھی کبھی تپتی راہ گزر پر جب تلوے جلنے کا احساس ہونے لگے تو وہ سائے کا ہاتھ تھام کے دوبارہ چل پڑنا چاہتی تھی۔ شوہر کا ہاتھ میں ہو اور پھر ایک سائے کو پہلو میں لے کر چلنا بددیانتی ہے۔ یہ مرد بھی کتنی بددیانتیاں کرتے ہیں، دفتر سے گھر آنے تک راستے میں کتنی عورتوں کو دیکھتے ہیں اور ہر گناہ اپنی آنکھوں سے گڑھ لیتے ہیں۔ بے وقوف مرد اور عورت میں یہی بنیادی فرق ہے۔ معاذ کے گرم ہاتھ میں اس کا نرم ہاتھ کانپنے لگا۔ وہی مشکل ترین گھڑی پھر سرہانے آ کھڑی ہوئی تھی اور معاذ کی صاف ستھری آنکھوں میں شک کے سائے لہرا رہے تھے۔ دیکھ، یہ گھڑی پہلے سے بھی کٹھن ہے۔ پہلے کوئی خوف نہ تھا، اب ایک خوف ہے، خوف مجسم بھی ہے، اور معاذ کو مطمئن کرنا بھی ضروری تھا۔ تب اس نے اپنے ذہن کے دریچے کھول دیے اور بولی یاور، تمہاری مدد کے بغیر میں اس مشکل مقام سے نہ گزر سکوں گی۔ اسے بے دھڑک یاور کو اپنے خیالوں میں آنے دیا، حتیٰ کہ سارا کمرہ یاور کے وجود سے بھر گیا۔
یہ بددیانتی ہے، یہ بددیانتی ہے۔ ضمیر کی ننھی ننھی سرگوشیاں سنائی دے رہی تھیں، مگر اس بددیانتی کا بوجھ اٹھائے بغیر وہ آج معاذ کو مطمئن نہ کر سکتی تھی۔ تمہارا فون آیا ہے رملی، بیجی نے آ کر کہا تو وہ چونک گئی۔ ابھی استری لگا کے ماؤس کے نیپکن استری کرنے بیٹھی تھی، اس نے ہاتھ بڑھا کر بٹن آف کر دیا اور کھڑے ہوتے ہوئے بولی، کون ہے بیجی؟ شاید تمہاری اس دن والی سہیلی ہے، کیا بھلا سا نام تھا اس کا؟ ہاں، جیدہ، جیدہ ہی۔ رملی کا دل دھڑک اٹھا۔ اس دن جیدہ مل کر گئی تھی تو دوبارہ نہ ملاقات ہوئی، نہ فون پر کوئی بات ہوئی، نہ ہی رملی نے کوشش کی۔ معاذ کی محبت نے ایک بار پھر رملی کا راستہ روک لیا تھا، اور اس رات کے بعد اسے دل میں تہیہ کر لیا تھا کہ ایسے شوہر کو وہ ہرگز دھوکہ نہیں دے سکتی۔ صبح کو معاذ اتنا مسرور اور مشکور تھا کہ رملی کو خود اپنے آپ سے شرم آنے لگی۔ اس نے ہر خیال کو جھٹک کر اپنے آپ کو ماؤز اور ماس میں گم کرنے کی کوشش کی تھی، اور وہ اس میں کامیاب بھی ہو چلی تھی، مگر آج پھر اچانک جیدہ کا فون آ گیا تھا۔ پتہ نہیں اب اسے جیدہ کے نام سے خوف کیوں آنے لگا تھا۔ ہیلو، اسے ریسیور تھاما تو دوسری طرف واقعی جیدہ تھی۔ بے وفا، کبھی تو فون کر لیا کر، جیدہ نے تڑپ کر کہا۔ جیدہ، تو جانتی ہے نا چھوٹے بچے کے ساتھ کتنی مصروفیت ہوتی ہے، پتہ ہے سر کھجانے کی فرصت نہیں ملتی۔ ہاں ہاں، ابھی ایک بچہ ہے تو تمہارا یہ حال ہے، دو چار ہو گئے تو دنیا جہاں سے جائے گی۔ بس اس کے جواب میں صرف اتنا کہہ سکتی ہوں کہ اللہ تجھے جلدی بچہ دے دے اور تجھے ہر بات کا جواب مل جائے۔ ایسی ناممکن دعا نہیں دیتے، جیدہ نے لمبی سانس چھوڑ کر کہا۔ تجھے اس دن بیجی نے کیا کہا تھا کہ مایوسی کا کلمہ منہ سے نہیں نکالتے؟ یہ کہتے ہی بے اختیار رملی نے گردن گھما کے دیکھا۔ بیجی اس کے پیچھے کھڑی اپنی قمیض کو بٹن لگا رہی تھی۔ واقعی یار، تیری ساس بڑی نیک عورت ہے، اس دن ان سے مل کر مجھے بڑی خوشی ہوئی تھی۔ بیجی بھی تجھے اکثر یاد کرتی ہیں، اور تو نہیں کرتی گدی؟ توبہ، میں تو رات کو جو تھک کر سوئی ہوں تو صبح یوں آنکھ کھلتی ہے جیسے ابھی پلک لگی تھی اور ابھی اٹھ گئی ہوں۔ اور کیا حال چال ہے؟ بار بار کیا بتاؤں؟ اور تیرے شوہر کا کیا حال ہے؟ رملی کا دل پھر عجیب انداز میں دھڑکا۔ اس کی چھٹی حس نے کہا، اب یہ کوئی کو چوکا لگائے گی، کوئی برچھی مارے گی، تیزاب کے چینٹے پھینکے گی تاکہ اس کی مطمئن زندگی کا چہرہ مسک ہو جائے۔ ٹھیک ہے وہ بھی، رملی نے مری ہوئی آواز میں جواب دیا۔ جیدہ نے جواب میں کچھ نہیں کہا، تھوڑی دیر چپ رہی، پھر آواز کو سرگوشی بنا کر بولی، کمبخت، یاور تجھے اتنا مس کرتا ہے کہ کیا بتاؤں۔ یاور، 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 ٹیلی فون کے سارے تار بج اٹھے۔ دشمن، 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 میرے سکون کا، میرے دل کا، میرے گھر کا۔ پتہ نہیں اتنی آوازیں برقی تاروں کے اندر سو رہی تھیں یا اس کے دل کے اندر سے اٹھ رہی تھیں۔ رملی نے اس بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ آ کے دیکھ تو صحیح، تو نے میرے شوہر کا کیا حال کر دیا ہے۔ بھلا اس بات کا کیا جواب ہو سکتا تھا؟ وہ گمسم کھڑی رہی۔ بس یاور تو کہتا ہے، لڑکی میں نے ایک ہی دیکھی ہے زندگی میں، رملی۔ اس سے دلکش چہرہ آج تک نظر سے نہیں گزرا۔ اٹھتے بیٹھتے تیرا اتنا ذکر کرتا ہے کہ میں اب تجھ سے جلنے لگی ہوں۔ بکواس نہ کر، رملی نے بجھے ہوئے دل سے بس اتنا کہا۔ ہم دونوں برابر تجھے یاد کر رہے ہیں، اور تجھ سے اتنا نہ ہو سکا کہ کم از کم فون ہی کر لیتی؟ کہہ تو دیا ہے کہ مصروف تھی، اور ماڈل ٹون بھی تو نہیں آئی شاید۔ ایک دن میں اور معاذ آئے تھے ذرا سی دیر کو، بس یوں ہی کھڑے کھڑے، اور کھڑے کھڑے ہمارے ہاں بھی آ جاتے۔ اس دن میں تمہارے شوہر سے کہہ کے آئی تھی، بھائی کھڑے کھڑے کوئی تم سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتا ہے، رملی نے کہا۔ ہاں یہ بھی ٹھیک ہے، مگر تم کبھی اپنے شوہر کو لے کر آؤ نا۔ آؤں گی، رملی نے پھر بے یقینی سے جواب دیا۔ سنو، جینا نے پھر اپنی آواز کو سرگوشی بنا لیا، یاور آ گیا ہے، تم سے بات کرنا چاہتا ہے، لو اس سے بات کرو۔ پیشتر اس کے کہ وہ انکار کرتی یا احتجاج کرتی، جیدہ نے یہ کہہ کر یاور کو ریسیور تھما دیا۔ یاور، تم رملی سے گپ لگاؤ، ذرا اس کی خبر لو، میں کچن میں ہنڈیاں دیکھنے جا رہی ہوں۔ یاور نے غالباً ریسیور تھام لیا، مگر کوئی آواز نہیں آئی۔ آواز سنے بغیر ہی رملی کا دل پسلیاں توڑنے لگا، اس کا سارا خون چہرے پر آ گیا اور سارے جسم پر ہلکی ہلکی لرزش طاری ہونے لگی۔ رملی، اس نے اپنی پرسوز اور گھمبیر اور گہری آواز میں آہستہ سے اس کا نام لیا، یوں لیا جیسے جہاں بھلب مریض کو ہوش آ گیا ہو۔ رملی نے پھر فوراً مڑ کر پیچھے کی طرف دیکھا، بیجی جا چکی تھی، مگر اسے یوں محسوس ہو رہا تھا گھر کے در و دیوار آنکھیں کھولے اسے دیکھ رہے ہیں اور کان کھولے اس کی باتیں سن رہے ہیں۔ رملی، یاور کی آواز دوبارہ آئی، تم اتنی خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ سنگ دل بھی ہو۔ رملی کو یوں محسوس ہوا جیسے سگار کا سارا دھواں ٹیلی فون کے ریسیور میں سے نکل کر اس کے حلق میں جا رہا ہے، اور اس کے حلق میں دھوئیں کے بگولے بنتے جا رہے ہیں۔ آگے پیچھے دھواں ہی دھواں، کچھ بھی نظر نہیں آتا، مگر وہ بولنے کے بجائے بار بار مڑ کے پیچھے دیکھتی، اپنے کمرے کی طرف دیکھتی، باہر کھلنے والے دروازے کی طرف دیکھتی۔ رملی، اس کی تیسری آواز اتنی میٹھی تھی کہ رملی کے سارے وعدوں کو خاکستر کر گئی۔ اس کے اندر پھر الاؤ بھڑکنے لگا، پھر سرخ آندیاں جلنے لگیں، تناور درخت جڑوں سے اکھڑنے لگا۔
पिछले 15 दिनों से वो कितनी पुरसकून थी, कितनी मुतमईन थी, समझ रही थी कि उसे सब्र आ गया है, उसे अपने दिल को मना लिया है, अपने दिल का राज पा लिया है। मगर दिल तो अभी तक लाए हल गुत्थी बनकर खड़ा था। इस जालिम की आवाज़ थी या सोरे इसराफील? सारी मुर्दा तमन्नाएं अंगड़ाई लेकर बेदार हो गई थी, तैयार हो गई थी, ऐसे जैसे वो आज तक उसकी याद में जीती आई हों, उसकी आस में मरती आई हों। मोहब्बत की मस्ती से चलकती आंखें और मोहब्बत के सोज में जलते होंठ एक दिलकश चेहरा लेकर उसकी आंखों के आगे आ गए। उसका रिसीवर वाला हाथ कांपने लगा, जैसे वो बुरा महसूस कर रही थी। मैं कई दिनों से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, तुम आए क्यों नहीं? हवा के अजनबी झोंके की तरह आओ और आकर मेरे करीब से निकल जाओ। मैं तुम्हें दोबारा पकड़ भी ना सकूं, मगर आओ तो। तुम मुझसे खफा है तो जमाने के लिए आओ आओ। रमली की आंखों में फिर कड़वा पानी जमा होने लगा। दुख की नदिया से जो पानी कशीद होके निकलता है वो कड़वा हो जाता है। रमली ने दांतों तले अपना निचला होंठ दबाया, फिर सारे घर में बेताबाना नजर दौड़ाई। बेजी की आवाज बावर्ची खाने से आ रही थी। वो कुछ कह सकती थी, मगर क्या कहती? यकायक सारे अल्फाज बेमायनी हो गए थे और सारे मफहूम फीके पड़ गए थे। मगर क्या कहती? एक तो ज़मीर का दरबान हर वक्त लाठी चार्ज करने में मसरूफ रहता था। रमली, कुछ बोलो तो सही। और कुछ नहीं दे सकती तो मुझे अपनी आवाज़ ही सुनवा दो, वो रसीली आवाज़ जो सुनाने में तुम बेहद बखील हो। रमली का दिल चाहा कि वो एक झूठ मूठ की डांट यावर को पिलाए, उसको धमकाए कि वो किसी शरीफ आदमी की बीवी से इस तरह गुफ्तगू क्यों कर रहा है। मगर उसने महसूस किया वो यावर को झूठ मूठ भी नहीं डांट सकती। उसे पता चला कि आज इतने दिनों के बाद उसे यावर की आवाज़ सुनना बहुत अच्छा लग रहा है, और ये कि यावर आज भी उसके दिल के करीब धड़क रहा है। उसकी कुर्बत के एहसास से सारे जिस्म में कुमकुमे से रोशन हो गए हैं। उसकी कैफियत ही बदल गई है, जैसे वो महसूसात की एक सुलगती भट्टी में कूद गई हो। शायद शायद इसी का नाम मोहब्बत है। शिफ्ता। शायद इसी का नाम मोहब्बत है, शिफ्ता। रमली का रुआं रुआं गुनगुनाने लगा। आज इतने दिनों के बाद एक अजीब तरह का इंकिशाफ उस पर हुआ। इंकिशाफ की ये बिजली दिन दहाड़े उस पर गिरी थी कि वो सचमुच यावर से मोहब्बत करने लगी है। मोहब्बत करना जुर्म नहीं, और मोहब्बत तो आप ही आप हो जाती है। इस मुँहज़ोर जज्बे को कौन रोक सका है? मोहब्बत मोहब्बत बड़ी प्यारी चीज़ है। मोहब्बत हर चीज़ का मफ़हूम भी बदल जाता है। वो शादीशुदा थी, ज़िंदगी के इसरार जान गई थी, मगर जो कैफ़ियत उसकी अब हुई थी वो पहले कभी ना हुई थी। रमली, मेरी बात सुन रही हो तो प्लीज़ कुछ जवाब दो। जी, जी, इस खौफ से कि वो फ़ोन बंद ना कर दे, रमली पहली बार बोली। जी, क्या कहूँ? बस कुछ ना कहो, यूं ही जी जी करती रहो, मैं जी उठूंगा। मेरी जिंदगी इसी जी जी में है, यही कह रही हो ना तुम चाहोगी तो मैं जरूर जीऊंगा, तुम्हारे लिए जीऊंगा, तुम्हारे इंतजार में जीऊंगा। मेरी जिंदगी सिर्फ अपने महबूब को एक नजर देख लेना है, तुम्हें एक नजर देख लेने के लिए जीऊंगा। फिर से कहो रमली, फिर से कहो। जी, मैं समझ नहीं पाई। वो होठों पर जुबान फेर कर बोली। आप क्या कह रहे हैं? तुम सब समझ रही हो मैं क्या कह रहा हूँ, और नहीं कह रही। जो तुम नहीं कह रही वो मैं समझ रहा हूँ। बल्कि मैं तो तुम्हारा घबराया हुआ चेहरा भी साफ देख रहा हूँ। तुम्हारी मुकद्दस पेशानी पर शबनम के कतरे महसूस कर रहा हूँ। रमली ने बेख्तियार माथे को छू लिया, उसकी पोरें गीली हो गईं। फिर आप ही आप रमली के होठों पर एक दिलफरेब मुस्कुराहट आ गई। उसने अंधेरे में रिसीवर रख दिया। वो अपनी कैफियत छुपा नहीं सकती थी और बताना भी नहीं चाहती थी, और बस दिल के लिए इतना ही पैगाम काफी था। और रिसीवर रखकर वो उड़ती हुई अपने कमरे में आ गई और गुनगुनाती सांसों के साथ धप से जमीन पर बैठ गई। शायद इसी का नाम मोहब्बत है, शिफ्ता। एक एक आग सी है सीने के अंदर लगी हुई। एक आग सी है सीने के अंदर लगी हुई। उसे इस्त्री का बटन ऑन कर दिया। सब्ज लाइट महबूब के दिलकश इशारे की तरह रोशन हो गई। इस्त्री का बटन जल उठा, इस्त्री लो दे उठी। कपड़ों की सिलवटें आप ही आप दूर होने लगीं। इसी तरह मोहब्बत के दिल में उतरने से मायूसियों की सिलवटें आप ही आप दूर होने लगती हैं। इस्त्री करते करते जाने वो किस जहान में परवास कर गई। एक आग सी है सीने के अंदर लगी हुई। जब बेजी कमरे में आई तो वो नैपकिन पर इस्त्री रखे सामने नजर जमाए बेखुद के आलम में मदहोश सी बैठी थी। होंठों पर कैफ आ गई, मुस्कुराहट थी और आंखों के पैमाने छलके छलके थे। वो ऐसी बेसुध बैठी थी कि उसे बेजी के अंदर आने का पता ही ना चला। बेजी ने उसके नए चेहरे को गौर से देखा, फिर एकदम चिल्लाई, वोटी, वोटी कहाँ गुम हो? बच्चे का नैपकिन जल रहा है। उससे डर कर स्त्री की तरफ देखा, जाने कब से स्त्री को नैपकिन पर रखे शराब की वादियों में खो गई थी, और स्त्री के चारों तरफ काला स्याह धुआं फैल रहा था, और बच्चे के सफेद नैपकिन पर बेदर्द स्त्री का स्याह काला छापा लग चुका था।
खुदा जाने कहाँ से यावर की बेबाक तरास जलती बुझती गुस्ताख आंखें निकल आईं। रमली ने अपना निचला होंठ अपने दांतों से इस कदर जोर से काटा कि उसकी आंखों में आंसू भर आए। इतनी सी बात पर रो रही हो? माज ने उसका हाथ थाम लिया। इतनी सी बात? रमली अंदर से थर्रा उठी। उसे दो कश्तियों में कदम रख लिए थे। नीचे ठाठे मारता दरिया था और दो कश्तियों का सवार कभी सही हो सालिम किनारे पर नहीं उतरता। मैं डूब जाऊंगी, मैं डूब जाऊंगी। उसे आंखें बंद कर ली और बाकायदा रोने लगी। पगली, माज ने बढ़कर उसके आंसू साफ किए। आजकल की लड़कियां मुल्क से बाहर जाने को बेकरार रहती हैं, बहाने ढूंढती हैं, और तुम शायद बड़ी नाजुक मिजाज हो रमली, है ना? रमली ने सर झुका लिया। हालांकि माउस बेजी से बहुत मानूस है और तुम जानती हो वो उसका बेहद ख्याल रखेंगी। लेकिन क्या हम माउस को साथ नहीं ले जा सकते? हाँ, साथ ले जा सकते हैं, मगर फिर तुम्हें सारा वक्त होटल के बंद कमरे में रहना पड़ेगा। रात का वक्त ही तो मिलेगा घूमने फिरने के लिए, और इस वक्त हम कहीं भी नहीं जा सकेंगे। नहीं, शायद मुझ में हौसला नहीं माउस को छोड़कर जाने का। माज ने बड़ी हसरत से रमली के चेहरे को देखा। आंसू गिरने से उसके रुखसार गीले हो रहे थे, मगर उसका रंग जर्द हो गया था। पता नहीं इस लड़की को क्या रोक गया। माज ने दिल में सोचा, कभी खुलकर नहीं हंसी, कभी दिल की बात नहीं कहती। वो अब उसे साथ ले जाना चाहता था ताकि दिन रात उसके साथ रहे और इस बंद गठड़ी को खोल कर देखे। लेकिन उसके साथ बाहर जाने का सुनकर रमली और भी खौफजदा हो गई थी। माज को उस पर तरस आ गया। कहने लगा, रमली जान, मेरी ख्वाहिश है कि हम दोनों दुनिया का सफर करें, दोनों दुनिया का सफर करें, दिनों दुनिया का सफर करें, दुनिया की खूबसूरतियां देखें। लेकिन अगर तुम अभी जहनी तौर पर आमादा नहीं हो तो मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूंगा। इस वक्त बहुत अच्छा मौका था, है तुम सोच लो। जाहिर है मैं अपने जज्बात की खातिर किसी मासूम माँ पर जुल्म तो नहीं कर सकता। यह कहकर दूसरे कमरे में चला गया। रमली ने शर्मसारी से गर्दन झुका ली और अपने आप से पूछा, सच बता, तू अपने शोहर के साथ यूरोप क्यों नहीं जाना चाहती? क्या तुझे शौक नहीं था बैरून मुल्क जाने का? तूने भी दूसरी लड़कियों की तरह ये ख्वाब देखे थे, जहाजों पर घूमना, शॉपिंग करना और दुनिया देखना। मगर अब तुझे क्या हो गया है? दिल पहले से ज्यादा बागी हो गया है। अंदर से आवाज आई, वो कमबख्त यावर अगर जिंदगी में ना आता तो ये गाड़ी यूं ही चलती रहती, सबर आ ही जाता। और अब वो इतने अरसे के लिए मास के साथ चली जाए, यावर से दूर हो जाए, ख्वाबों का झरोका बंद कर दे। कौन है ये यावर और तेरा क्या लगता है? दुनिया में सैकड़ों खून के रिश्ते होते हैं जिन्हें आदमी गुस्से या नफरत में झटक कर तोड़ के आगे निकल जाता है। एक रिश्ता अजीब है, इस रिश्ते का कोई नाम नहीं। ये दिल का रिश्ता है या रूह का, या कोई जादुई रिश्ता है? करीब आता है तो सारे अगले पिछले रिश्ते तोड़ के रख देता है। यावर की शख्सियत वाकई जादू भरी थी। ऐसा लगता था जैसे वो ख्वाबों के जहान का शहजादा है। उसे देखकर बहक जाने को दिल चाहता था, बगावत करने को दिल चाहता था। और बारहा उसके दिल में यह ख्याल आया कि जिंदगी तो एक ही बार मिलती है, जवानी तो एक ही बार आती है। फिर उस इस जिंदगी और इस जवानी पर इंसान को मुकम्मल इख्तियार क्यों नहीं दिया गया? उसे अपनी मर्जी का रास्ता चुन लेने की इजाजत क्यों नहीं है? और अगर पहला रास्ता कांटों से अटा पड़ा है तो वो दूसरा रास्ता क्यों नहीं इख्तियार कर सकता? आखिर क्यों? जिस दिन माज यूरोप गया, रमली चुप चुप थी। माज भी बहुत उदास था। रमली को तो यूं ही एहसास जुर्म सता रहा था। उसे बेटी ने भी समझाया था और कहा था, वोटी तुम बेफिक्र हो के जाओ, माँ उसको मैं संभाल लूंगी। खैर से अब 3 माह का है और उसके खाने पीने की आदतें पुख्ता हो गई हैं। इस उम्र में बच्चा माँ की दूरी को बर्दाश्त कर लेता है। जरा सियाना हो जाएगा तो हमें बाकायदा पहचानने लग जाएगा। जूं जूं बड़ा होता जाए उसके काम भी बढ़ जाते हैं। तुम अल्लाह पर भरोसा करके जाओ। मगर रमली बैठी जमीन की तरफ देखती रही। थोड़ी देर बाद उसे सर उठाया और बोली, बेजी मैं जानती हूँ आप मौस का मुझसे ज्यादा ख्याल रखेंगी। मुझे अल्लाह पर भरोसा है, आप पर यकीन है, मगर अपने दिल का भरोसा नहीं। मैं कहीं वहां जाकर मास के लिए कोई मुश्किल ना पैदा कर दूं। आप समझ रही है ना? हाँ, बेजी एकदम हंस पड़ी। ये कमबख्त ममता बुरी बला है। दुनिया में ममता औरत को कमजोर कर देती है, मफलूज कर देती है। ये कहकर बेजी अपने ख्यालों में मगन हो गई। थोड़ी देर बाद सर उठाया तो कहने लगी, ठीक है, अगर तुम्हारा दिल नहीं मानता तो मत जाओ। मैं मास को समझा दूंगी, वो तो आता जाता रहता है, फिर कभी चली जाना। बेची ने माज को पास बिठा के समझा दिया था और माज बिल्कुल खामोश हो गया था। पता नहीं खामोश था कि उदास। रमली को उसके चेहरे से कुछ भी पता नहीं चल रहा था। इस चेहरे को उससे पहले कभी गौर से देखा होता तो उसके तासुरात को पहचानने के काबिल हो चुकी होती। कभी कभी रमली को ख्याल आता कि उसे अपने शोहर के जज्बात का ख्याल करना चाहिए। दुनिया भर की बीवियां अपने आप पर शोहर के जज्बात को तरजीह देती हैं, अपनी खुशियां उन पर वार देती हैं। हर अच्छे घर के अंदर एक ऐसी औरत रहती है जो लम्हा लम्हा इस सार के लिए तैयार रहती है। और मास ने तो पहली मर्तबा अपनी किसी दिली ख्वाहिश का इजहार किया था। कानून, माशरा, सबकी नज़र में शोहर का दर्जा मुकद्दम है। बस एक बार ना कर चुकी थी, हजार मनाने के बावजूद अपने आप को जाने पर आमादा ना कर सकी। उसके बाद माज ने भी कुछ नहीं कहा, बस जाते वक्त इतना कहा,
रमली, बेजी का ख्याल रखना, उन्हें अपनी हिम्मत से ज़्यादा काम करने की आदत है और ये ज़्यादा अरसा तनहा रहें तो घबरा जाती हैं। रमली ने बहुत चाहा, हंस हंस कर माज का सामान समेटे, मुस्कुरा मुस्कुरा कर उसकी तैयारी में मदद दे और जाते वक्त महबूब बीवियों की मानिंद कोई मशकूक सा फिक्रा कहे। आखिर वो जो यूरोप जा रहा था और जब बीवियां बाहर जाने वाले शोहरों को हल्का सा कचौका लगाती हैं ये कहकर के वहां तुम्हें हमारी याद कहाँ आएगी, कहाँ फुर्सत मिलेगी तुम्हें खत लिखने की, या ऐश करने जा रहे हो। तो दरअसल वो शौहर पर अपने इस्तेहकाक की मोहर पुख्ता करना चाहती हैं। उन्हें बताना चाहती हैं कि तुम सिर्फ मेरे हो और इस बात को हमेशा याद रखना। बहुत सी बीवियों को इज़हार मोहब्बत का सलीका नहीं आता। उनके अंदर शौहर की मोहब्बत कतरा-कतरा जमा होती रहती है। फिर एक दिन कोई सा बहाना बना पा के वो फट पड़ती हैं। ऐसी औरतें मोहब्बत के बोझ से थक जाती हैं। जिस दिन शल हो जाती हैं, उस दिन उन्हें लड़ने का कोई बहाना मिल जाता है। शौहर भी दू-बदू मैदान में उतर आते हैं, क्योंकि वो इस किस्म का इज़हार मोहब्बत को जंग का ऐलान समझते हैं। 2-3 घंटे की लड़ाई के बाद, बहुत से आंसू बहाने के बाद ऐसी औरतें शांत हो जाती हैं। लड़ाई के दौरान आंसू बहाना एक और इज़हार मोहब्बत है, जिसको मर्द हमेशा एक चलत्तर समझ कर नज़रअंदाज कर देता है। रोकर औरत हल्की हो जाती है। उसी रात वो अपनी सेज पर आसूदगी की नींद सो जाती है। असल में वो लड़ती नहीं, वो उलझती है कि उसे ऐसी तरबियत क्यों नहीं दी जाती कि वो खुल्लम खुल्ला अपने जज्बात का इज़हार कर सके, बरमला अपनी मोहब्बत का इज़हार कर सके। आखिर जब उसका दिल चाहे तो वो क्यों नहीं सकती, तुम मुझे अच्छे लग रहे हो, मैं तुमसे प्यार करती हूँ और मेरी आँखें दम आखिर तक तुम्हारी हिफाज़त करेंगी। कई बार तो माँ ने खुद रमले से कहा था कि आम बीवियों की तरह तुम मुझसे लड़ती क्यों क्यों नहीं हो, बात-बात में एतराज़ क्यों नहीं करती हो। मियाँ-बीवी उठते-बैठते एक-दूसरे के ऐब बयान करते रहते हैं, मगर रमली ने तो उसका कोई ऐब कभी बयान नहीं किया था। बस रमली को माज़ में एक ही बहुत बड़ा ऐब नज़र आया था, सूरत का ऐब। सूरत के अंधेरे गार में उतरकर उसने दिल की रोशन और चकाचौंध वादी देखने की कोशिश ही ना की थी, और शायद करती ये कोशिश पर कमबख्त यावर बीच में आ गया था और आते ही इजहार मोहब्बत भी कर बैठा था। रमली ने बड़ी कशमकश के दरमियान मास को खुदा हाफिज कहा। जाते जाते मास ने उसका नरम हाथ में लेकर दबाया और कहा, खत लिखती रहना और माउस की खैरियत की इत्तला देती रहना। रमली ने बड़ी खुशदिली से सर हिलाया, मगर इसी वक्त वहां खड़े खड़े सोचा, मैं खत में क्या लिखा करूंगी आखिर। कितने दिन तो रमली बस अपने कमरे में पड़ी रही। अजीब तरह का डिप्रेशन था। जब आस करीब था तो वो चाहती थी वो जल्द से जल्द दूर हो जाए, कहीं चला जाए, दिन रात का साथ तो छूटे। हर वक्त अपने आप को संभाल संभाल के वो थक गई थी और अपने जज्बात को काबू में रखना भी उसके लिए मुश्किल हो गया था। और अब जब माज उसे हजारों मील दूर चला गया था तो उसे अजीब किस्म की बेचैनी और पछतावों ने घेर लिया था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, हालांकि उसे कुछ भी नहीं करना था। उसकी शादी उसकी मर्जी के खिलाफ माज से हो गई थी। ये एक फेल था जो सरजद हो चुका था। बस उसके बाद कुछ होना बाकी नहीं था। उसे मालूम था करोड़ा औरतों की तरह उसे बच्चे पैदा करने हैं और अपने घर को घर बनाना है। और फिर मास के पास क्या नहीं था। एक औरत को आरामदेह घर, घर की आसूदगी और इज्जत नफ्स ही तो दरकार होती है। एक शरीफ खानदान से निकलकर वो दूसरे शरीफ खानदान में आ चुकी थी। किसी भी भट्टी में पकी हुई ईंट हो, जिस दीवार में लग जाती है, जिंदगी भर उसी दीवार में लगी रहती है। फिर उसे अपने दिल की बेकरारी का मतलब समझ नहीं आ रहा था। जब तक यावर से नहीं मिली थी, बस दिल यज़मुर्दा रहा करता था। उमंगें खत्म हो गई थीं और उसकी समझ में नहीं आया था कि बाकी उम्र वो किस तरह गुजारे। माउस पैदा हुआ तो रोशनी की एक दर्ज जिंदगी में दर आई, मगर अचानक यावर अपनी तमाम तर हशर सामानियों के साथ रास्ते में आ खड़ा हुआ तो सारी जिंदगी मुस्तरिब हो गई। दिल की बेकरारियां जाग उठी, फिर तड़पने और भड़कने का मौसम शुरू हो गया। हाँ, ये तो ठीक है। उसे कई बार सोचा कि उसके ख्यालों में यावर जैसा एक खूबरू आदमी रहा करता था, जो आंखों में जज्बे से मोकर बातें करने का गुर जानता था, मगर अब क्या हो सकता था। अब जबकि यावर उसकी अजीज सहेली का शोहर था और वो किसी शरीफ आदमी की इज्जत थी। अज़दवाजी जिंदगी गुड्डे का खेल नहीं होती। अब तो कुछ भी नहीं हो सकता था। फिर उससे सब्र क्यों नहीं आ जाता था? फिर वो धक धक करते सीने पर पत्थर क्यों नहीं रख सकती थी? माज जैसे अच्छे शोहर को क्यों धोखा दे रही थी? बस ऐसे ही ख्यालात ने रमली को कुचल के रख दिया था। मास के जाने के बाद वो ज्यादातर माउस के साथ लगी रहती और जब फारिग हो जाती तो अपने कमरे में पड़ी रहती, कभी रिसाले और किताबें पढ़ती, वरना औंधी लेट के आंसू बहाया करती। बेजी इस कैफियत को कोई और ही नाम दे रही थी, इसलिए एक दिन उसके कमरे में आकर बोली, ए वोटी, क्यों इस तरह औंधी लेटी है? कुछ नहीं बेजी, बस सर में दर्द हो रहा है। उठ के कोई दवाई ली होती। बेजी, इन गोलियों से आराम नहीं आता। रमली ठीक कह रही थी। पिछले 8 दिनों से उसके सर में हल्का हल्का सा दर्द रहने लगा था, शायद सोच सोच कर। उठ के नहाओ धो, कपड़े बदलो और जरा अपनी अम्मी की तरफ चली जाओ, बेजी ने प्यार से कहा। बेजी का ख्याल था मास के चले जाने से रमली बेतरा उदास हो गई है।
लेकिन अम्मी जान के घर जाने के ख्याल से ही रमनी को झुरझुरी आ गई। जीदा ने 3 बार फ़ोन करके उसे बुलाया था और उसके ना आने का सबब भी दरियाफ्त किया था, मगर वो क्या बताती कि उसने आग के अलाव से दूर हो जाने का तहैया कर लिया था, उसे सोच लिया था। ना वो अम्मी के घर जाएगी, ना वो जीदा और यावर से मुलाकात होगी। अब जो बेजी ने इतने प्यार से कहा, तो वो आगे कुछ भी ना बोल सकी। वो तो हमवक़्त अम्मी जान के घर जाने को तैयार रहती थी। अब अगर इनकार कर देती तो बेजी जाने दिल में क्या सोच लेती। उठ खड़ी हुई। बेजी ने उसके बिखरे बालों और सूजी हुई आंखों को गौर से देखा, फिर कहने लगी, एक हफ्ता अपनी अम्मी के घर रह आओ। बेजी, आप यहाँ अकेली रहेंगी? अरे मैं अकेली कहाँ हूँ, घर में नौकर चाकर हैं, और फिर जरूरत हुई तो तुम्हें बुलवा लूंगी। जाओ, तुम जरा बहन भाइयों से मिलकर हंस खेल आओ। बेजी ने इतनी मोहब्बत से कहा कि रमली की आंखों में आंसू आ गए। अपने आप को घसीट कर वो गुस्लखाने में ले गई। आईने के आगे खड़े होकर उसने अपनी आंखें साफ की और सोचने लगी, बेजी, आपको नहीं मालूम आप मुझे किस डगर भेजना चाह रही हैं। लेकिन तू इतनी कमजोर कब से हो गई रमली? उसका दिल उससे पूछता। तू एक बाशऊर लड़की है और तुझे मालूम है हदबंदी लाइन कहाँ पे लगती है। कदगन की डोर तेरे अपने हाथ में है। दुनिया में बहुत से लोग देखने में अच्छे लगते हैं, मगर इसका ये मतलब तो नहीं कि उन अच्छे लोगों के लिए इंसान अपना घर बर्बाद कर ले। रमनी आने को तो अम्मी जान के घर आ गई, मगर जी की बेकरारी यहाँ भी साय की तरह साथ चली आई। सारा दिन माउस को लेकर अंदर कमरे में लेटी रहती, कोई ना कोई रिसाला उठाकर पढ़ती रहती, ना किसी से बात करती और ना बाहर निकलकर हर आए गए से गप लगाती। ऐसे लगता जैसे रमनी छुप जाना चाहती है। मगर एक दिन जीदा उसे ढूंढती हुई आ गई। एक एक कमीनी 4 दिन से आई है और हमें इतला ही नहीं दी। रमनी ने उसे देखा तो खौफ के मारे उठकर बैठ गई। ये क्या हुलिया बना रखा है? जीदा बोली। ना मुराद आशिकों वाली सूरत बना के लेटी हुई हो, और लोगों के शोहर भी तो मुल्क से बाहर जाते हैं, मगर वो तेरी तरह दुनिया त्याग कर जोग नहीं ले लेते। रमनी बौखला गई। पता नहीं जीदा क्या कह रही थी और उसका इशारा किस तरफ था। रमनी के दिल के चोर ने उसे बोले ना दिया। सच बता, जीदा फिर बोली, क्या तुझे अपने शोहर से इतना इश्क है? रमनी को यूं महसूस हुआ जैसे जीदा कह रही है, क्या तू बेवकूफ है? इतनी कमअकल है, एक भोंडे शख्स की मोहब्बत में मुब्तला हो चुकी है। अली कुछ तो बोल। जीदा ने उसका कंधा हिलाया और पलंग पर नीम दराज हो गई। क्या चुप का रोजा रखा है? रमनी झूठी हंसी हंसी। बस मेरी तबीयत खराब है जीदा। क्या खराबी है तेरी तबीयत में? अच्छी भली नजर आ रही है। तेरा शोहर तुझे साथ लेकर नहीं गया, उसका शोक मना रही है। नहीं जीदा, रमनी ने जल्दी से कहा। उन्होंने तो मुझे बहुत मजबूर किया था साथ जाने के लिए, बल्कि मेरा टिकट भी ले आए थे। उनकी ख्वाहिश थी मैं उनके साथ जाऊं। रमनी ने सच सच बता दिया। और क्यों नहीं गई तू? बस, रमनी की फिर एकदम बात बना डाली। फिर मैं माउस को छोड़कर नहीं जा सकती थी। अरे जाने दे, तेरी सास इतनी अच्छी है, इतना ख्याल तो तेरी अम्मी भी नहीं रख सकती जितना बच्चे का ख्याल बेची रखती हैं। तू बेवकूफ है। बड़ी तसल्ली से बच्चा उसके पास छोड़ के जा सकती थी, मगर शायद तू मास के साथ जाना नहीं चाहती थी। रमनी का दिल धड़क उठा। हाँ, मगर इसमें तेरा कसूर नहीं है। तेरी जगह होती तो मैं भी मास के साथ ना जाती। जिस औरत शोहर को औरत दिल से कबूल ना करे, उसे पसंद ना करे, भला उसके साथ तफरीही सफर पर कैसे जा सकती है? उफ! रमनी का दिल ज़ोर-ज़ोर से धड़कने लगा। मरी हुई आवाज़ में बोली, तुझे किसने कह दिया है जीदा मैं अपने शोहर को पसंद नहीं करती? तूने। जीदा ने आराम से कह के ज़ोर से कैका लगाया और फिर कितनी देर तक हँसती रही। रमनी हैरत और सदमे के मारे उसका चेहरा देखती रही। जीदा उठकर बैठ गई और बोली, रमनी तेरा ख़्याल है हम इस दुनिया में नहीं रहते? क्या आँखें नहीं रखते, समझ नहीं रखते या तजुर्बा नहीं रखते? रमनी ने अपने सूखे होंठों पर ज़ुबान फेरी। जीदा सरासेमा सी कैफियत में उठ खड़ी हुई, फिर उसे यूं ही सारे कमरे का चक्कर लगाया। किसी किताब को खोला, किसी दराज को छुआ, खिड़की का पट बजाया और घूम घाम कर हैरान और शुशदर बैठी रमनी के पास आकर बैठ गई और बड़े धीमे लहजे में बोली, रमनी क्या तुझे किसी से इश्क हो गया है? रमनी के ऊपर जैसे एक बम फटा आकर वो दो डर कर पीछे हो गई, खौफजदा हो गई। उसका रंग उड़ गया, हाथ मुंह ठंडे हो गए। बहुत आहिस्ता आहिस्ता मगर मुजिमाना सी आवाज में बोली, कैसी बातें कर रही हो जीता तुम आज? अरे तूने हुलिया ही आशिकों वाला बना रखा है। देख तेरी लटें गले में झूल रही हैं, आंखें वीरान हैं, रंगत जर्द हो रही है, चेहरे का एक एक नक्श कह रहा है था कि तू गिरफ्तार इश्क है, दुनिया से बेजार होकर अंदर पड़ी हुई है। किसी शय में तेरा दिल नहीं लगता, क्यों अपने आप को फरेब दे रही है? रमनी ने अपना सर अपने घुटनों में रख लिया। कितनी बोधी निकली वो। अगर जीदा ये सब भांप सकती है तो कोई और क्यों नहीं समझ सकता। ऐ काश वो एतराफ कर लेती कि अपने शोहर के जाने से उसकी ये हालत हो गई है। ऐ काश वो मास के साथ ही चली जाती, शायद तब ये कैफियत ना होती। अच्छा अच्छा। जीदा एकदम मुड़ी और उसके साथ बैठ गई और बोली, मैं तो यूं ही मजाक कर रही थी, उठ के तैयार हो जा, कहीं घूम फिर आए।
मैं सड़क पर से गुजर रही थी, तुम्हारा नौकर मिल गया। उससे तुम्हारे बारे में पूछा तो उसने बताया कि तुम आई हुई हो। मैं अंदर आ गई। खाला जान मिली तो उन्होंने बताया तुम्हें आए 1 हफ्ता हो गया है। मगर कमाल है, तुमने 1 हफ्ते में हमें बिल्कुल इत्तला नहीं दी। क्या हम इतने बुरे हो गए? ये 1 हफ्ता जो तुमने हमसे छुप कर गुजारा है, उसकी हम तुम्हें सजा देंगे और आज हम तुम्हें अपने साथ फिल्म देखने ले जाएंगे। नहीं जीदा, रमनी ने एकदम सर उठाया। मैं नहीं जाऊंगी। क्यों नहीं जाएगी तू? उस जीदा ने इसी तरह पलट कर पूछा। क्या वजह है तेरे ना जाने की? भई मेरा बच्चा छोटा है। क्या छोटे बच्चे वाली माएँ सैरो-तफरीह बंद कर देती हैं? मुझे सैरो-तफरीह का शौक नहीं है। दुनिया में बच्चे से बढ़कर कुछ नहीं होता जीदा। बस अब नानी अम्मा बन के मत दिखा रमली। जीदा बोली, दिल जिंदा हो तो आदमी हर सूरत में तफरीह करता है। मैं खाला जान से बात करती हूँ, वो माउस को संभाल लेंगी। अभी जीदा खड़ी ही हुई थी कि अम्मी जान अंदर आ गई। जीदा खिर उठी, झट बोली, खाला जान मैं रमली से कह रही हूँ हमारे साथ सिनेमा चले, मगर ये इनकार किए जा रही है। अम्मी जान ने गौर से रमली को देखा। कैसी उजाड़ लग रही थी। सारे जमाने की उदासियां उसके चेहरे पर आकर ठहर गई थीं। शादी के बाद उसे चुप लग गई थी। यही रमली थी शादी से पहले, जिसकी जुबान 1 मिनट को भी ना रुकती थी। एक पल को भी उसे करार नहीं आता था और अब कैसे मलंग सी बनी बैठी थी। अम्मी जान की सारी ममता उनकी आंखों में आ गई। उसके सर पर हाथ फेर कर बोली, बेटी चली जाओ। अम्मी जान, रमली ने तड़प कर सर उठाया। माउस कैसे रहेगा इतनी देर? मैं उसे संभाल लूंगी, अम्मी जान ने प्यार से कहा। जब से आई हो अंदर घुसी पड़ी हो, उठो कपड़े बदलो, जरा घूम फिर के आओ। अम्मी जान का भी यही ख्याल था कि रमली ने माँ के जाने को इस तरह से महसूस किया है। रमली का दिल चाहा वो चीखे चिल्लाए, वावेला करे और कहे, आखिर उसे तन्हा क्यों नहीं छोड़ दिया जाता? अपने आप से उसे अपने आप से लड़ने की इजाजत क्यों नहीं दी जाती? वो फैसले का खंजर अपने दिल सीने में क्यों नहीं उतार सकती? वो अपनी मर्जी से जी क्यों नहीं सकती? वो अपनी मर्जी से मर क्यों नहीं सकती? हंसती हुई रमली अपने कमरे में घर में दाखिल हुई तो सामने ही बरामदे में तूबा आपा बैठी हुई थी। उन्होंने बड़ी तनकीदी नजरों से रमली का जायजा लिया और बड़ी कड़वी निगाह उसके सरापे पे डाल के बोली, इस वक्त कहाँ से आ रही हो रमली? और उसके जवाब का इंतजार किए बगैर जले भुने लहजे में कहने लगी, कहाँ से निकल आई है तुम्हारी अजीज सहेली, जिसके साथ रंगरलियां मनाने में तुम्हें घर वालों का होश भी नहीं है? रमली ठिठक गई। उसकी हंसी यूं गायब हुई जैसे अचानक बिजली चली जाए तो अंधेरा छा जाता है। उसने अपने बिखरे हुए बाल समेटे और डरी सहमी नजरों से तूबा आपा के चेहरे को गौर से देखा। तूबा आपा चूंकि सब बहनों में बड़ी थी, इसलिए शुरू से उनके अंदाज और तेवर जारहाना थे। बचपन में भी उसे तूबा तूबा आपा से बहुत डर लगता था, मगर अब तो उसे यूं लगा करता जैसे वो बाल बराबर पुल सिरात पर चल रही है, किसी भी लम्हे अजाब के जहन्नुम में जा गिरेगी। उस रोज जीदा उसे मजबूर करके पिक्चर दिखाने को ले गई थी और अम्मी जान ने भी उसे जबरदस्ती भेज दिया था। हालांकि उसने तहैया किया था कि वो अब जीदा के घर नहीं जाएगी, कभी भी यावर का सामना नहीं करेगी। वो एक अच्छी बीवी और अच्छी माँ बनकर रहना चाहती थी, मगर अम्मी जान उसके दिल की हालत को क्या जानती थी। उन्होंने बड़े खुलूस से उसे भेज दिया। उस दिन कोई अजीब बात भी नहीं हुई। फिल्म देखते हुए यावर ने ना तो अजीब नजरों से उसे देखा और ना कोई अंगारे की तरह सुलगता हुआ फिक्रा उसकी झोली में डाला। बड़े अच्छे माहौल में बड़ी फिल्म देखी। बाद में उन्होंने आइसक्रीम भी खाई और फिर जीदा और यावर उसे गेट पर उतार कर चले गए। उस रोज उसने दिल में सोचा, वो तो नाहक डर डर रही थी। जिंदगी में हजार लोग मिलते हैं, बाज लोग अच्छे लगते हैं। अच्छा लगने का यह मतलब हरगिज नहीं कि हम उन्हें हासिल करना चाहते हैं या उनके दिल में रहना चाहते हैं। इतनी बड़ी दुनिया है, इतने बेतहाशा इंसान है। हर इंसान की सिर्फ जुदा है, बस अच्छे इंसानों से मिलकर खुश होना चाहिए। उस रोज उसे मालूम हुआ कि पसंदीदा लोगों की सोबत में बैठकर बस अपने आप को खुश रखना ही तो सबसे बड़ी बात है। वो अपनी प्यारी सहेली का घर नहीं उजाड़ना चाहती थी। यावर देखने में उसको अच्छा लगता था, उसकी बातें अच्छी लगती थी। बस इतना ही काफी था। जिंदगी खुश रहने के लिए है और खुशी के चंद लम्हे जिंदगी के करीब आए तो उन्हें ठुकराना नहीं चाहिए। इन सब बातों का इदराक उसे यावर के शरीफाना रवैये ने दिया था, इसलिए वो बेखौफ हो गई थी। उसके बाद जब भी मैके आती बेधड़क जीदा को मिलने चली जाती। बेजी ने जब दोबारा उसका खिला हुआ चेहरा देखा तो हफ्ते में 2 दिन उसे मैके में भेज दिया करती। अम्मी जान ने भी जब उसे जिंदगी के साथ मगन देखा तो हर रोज उसे जीदा के साथ घूमने फिरने की इजाजत दे दी। जब भी वो मैके आती तो पहले से जीदा को फोन कर देती और वो दोनों मियाँ बीवी कोई कोई सा प्रोग्राम बना लेते। आज भी वो लोग एक नए से रेस्टोरेंट में खाना खाने गए थे। रेस्टोरेंट देहात की तर्ज पर बनाया गया था। उसके अंदर और इर्द गिर्द सारा देहाती माहौल था। ये रेस्टोरेंट लोगों को पसंद आया था और खाना भी बहुत अच्छा लगा था। खसूसी तंदूरी रोटियां। और अब वो झूमती झामती घर में दाखिल हुई थी तो तूबा आपा सामने खूंखार बनी बैठी थी। पहले तो रमली को तूबा आपा की बातें सुनकर बहुत डर लगा, लेकिन फिर वो दिल ही दिल में खोलने लगी। पता नहीं तूबा आपा हर एक की गार्डियन बनने की कोशिश क्यों करती थी, जबकि गार्डियन की सूरत में अम्मी जान मौजूद थी और वो हमेशा अम्मी जान की इजाजत से बाहर जाती थी। रमली के माथे पर बल पड़ गए। तूबा आपा का पूछने का अंदाज ही ऐसा दिल जला देने वाला था। वो मुनासिब जवाब सोचने लगी। तूबा आपा उसकी खामोशी से बिगड़ कर बोली,
पिछले 2 महीनों में से मैं भी आती हूँ, यही खबर मिलती है कि रमली आई हुई है मगर अपनी सहेली के साथ बाहर गई है। कौन है तुम्हारी ये सहेली, जिसकी मोहब्बत में तुम अपने बच्चे को भी भूल भूल गई हो? रमली ने बेइख्तियार नज़रें उठाकर सामने अपने कमरे की तरफ देखा, जिसमें माँ उसको सुला कर गई थी। आज सारी शाम तुम्हारा बेटा रोता रहा है और अम्मी बेचारी उसे संभाल संभाल कर थक गई हैं। क्या समझ रखा है तुमने अपनी माँ को? तुम्हें मालूम है अम्मी बीमार रहती हैं, इस उम्र में वो तुम्हारी आयागिरी नहीं कर सकती। हमने भी अपने अपने बच्चे पाले हैं और बच्चों के लिए अपने आप को फना किया है। तुम में क्या सुरखाब के पर लगे हैं? उन्होंने लंबी तकरीर करके जरा दम लिया तो रमली आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई अपने कमरे में आ गई। माउस आराम से सोया हुआ था और अम्मी जान उसके साथ लेटी हुई थी। अम्मी जान के चेहरे पर बहुत थकावट थी मगर उकताहट नहीं थी। उसने अपना पर्स मेज पर रखा और कपड़े बदलने के लिए गुस्लखाने में चली गई। तूबा आपा के बोलने की आवाज़ अभी तक आ रही थी। कितनी खुदसर हो गई है ये रमली, जवाब तक देना गवारा नहीं किया। पता नहीं अपने आप को क्या समझती है, 2 घंटे से उसके इंतज़ार में बैठी हूँ। अब मल्लिका की सवारी आई है मगर देखो मेरे पास से यूँ गुज़र गई, जैसे उसे मेरी परवाह ही नहीं। यूँ भी इस नई नस्ल का खून सफ़ेद है। रमली कपड़े बदल कर बाहर निकल आई। अम्मी जान कमरे से उठकर जा चुकी थीं और अब तूबा तूबा आपा की आवाज़ भी नहीं आ रही थी। शायद अम्मी जान ने बाहर जाकर उन्हें चुप करवा दिया था। कितना फ़र्क होता है माँ और बहन में, रमनी ने सोचा और बिस्तर पर दराज़ हो गई। आज वो लोग बहुत हँसे थे इसलिए अब दिल पर घटाएँ छा रही थीं। पता नहीं यावर की सोहबत में इतनी खुश क्यों रहती थी, यावर के पास कोई तिलिस्मी ताकत थी। उसके करीब बैठते ही सारे मायूसकुन ख़यालात इधर-उधर भाग जाते थे। वो लोग जब भी खाना खाने या तफरीह के लिए बाहर जाते तो मोटर हमेशा जीदा चलाती थी। जब मोटर जीदा चलाती थी तो फिर रमली को उसके साथ अगली सीट पर बैठना पड़ता था। तब यावर हमेशा पिछली सीट पर बैठता था और पीछे बैठा हुआ इस तरह धीमी-धीमी बातें करता रहता जैसे उनकी तरफ फूल और पत्तियां फेंक रहा हो। जब पहले दिन वो मोटर की पिछली सीट पर बैठ गया तो रमली ने मुड़कर उसे देखा और कहा, प्लीज आप आगे आकर जीदा के साथ बैठ जाएं। नहीं नहीं, तुम आगे बैठो रमली, मैं तुम्हारे पीछे बैठकर खुशी महसूस करूंगा। आपको अपनी बीवी के पास बैठना चाहिए, रमली ने बोधेपन से कहा। मैं तो बेचारा रन मुरीद सा शोहर हूँ। यावर सिगार का कश लेकर बोला, 2 खूबसूरत लड़कियों के पीछे बैठकर राहत महसूस कर रहा हूँ, ताकि लोग ये समझे कि 2 खूबसूरत लड़कियों ने बेचारे को दबा रखा है। जीदा ने मोड़ काटते हुए कहा, नहीं, लोग मुझे रश्क से देख रहे हैं और सोच रहे हैं 2 खूबसूरत लड़कियां उसको चला रही हैं। इस पर जीदा ने जोरदार कहका लगाया, यावर दरअसल तुम तन आसान हो गए हो, अब मोटर चलाना नहीं चाहते। हाँ, वो अपनी नशा आवर आवाज में बोला, जब कोई खूबसूरत लड़की मेरे आस-पास बैठी हो तो मेरे हाथ कांपने लगते हैं। ऐसे में मोटर चलाने से डरता हूँ कि कहीं कहीं कोई हादसा ना हो जाए। तुम मोटर चलाओ तो कोई हादसा नहीं हो सकता यावर, जीदा ने स्टीयरिंग घुमाते हुए कहा। पता नहीं दोनों मियाँ बीवी के ताल्लुकात कैसे थे, रमली अक्सर अक्सर सोचा करती। बज़ाहिर वो आशिक व माशूक जैसी बातें करते रहते मगर यावर की नजरें कुछ और ही कहती रहती। एक दिन मौका देखकर रमली ने यही सवाल कर डाला। उस रोज रमली तैयार होकर उनके घर गई तो यावर बिल्कुल तैयार बैठा था मगर जीदा गुसलखाने में थी। बातों बातों में एकदम रमली ने जुर्रत करके पूछ लिया, आपने अब तक कितने इश्क किए हैं? यावर जोर से हंसा और फिर संजीदा हो गया और कहने लगा, रमनी तुम मेरे बारे में ऐसा सोच सकती हो मगर मैं तुम्हें क्या बताऊं कि इंसान क्या चीज है। इंसान कुदरत की अजीब तखलीक है, जिंदगी भर अपने आप को नहीं समझ सकता। अब यही देखो, मैं 22 बरस का था जब मुझे जीदा से इश्क हो गया था। 22 बरस की उम्र भी कोई उम्र होती है? इस उम्र में सब तजुर्बे जल्दबाजी के होते हैं। अब मैं 32 बरस का हूँ। इश्क और मोहब्बत का मफ़हूम अब समझ में आया है। मैं ये नहीं कहता कि पहला इश्क करके मैं पछता रहा हूँ। हाँ, अगर मेरा वो इश्क नाकाम हो जाता तो भी अब मैं अपने इन जज़्बों की हँसी उड़ाता होता। मर्द की ज़िंदगी में बहुत से मरहले आते हैं, मरहले पड़ाव नहीं होते। ये तो मर्द भी नहीं जानता कि उसे कब किस उम्र में सच्ची मोहब्बत हो जाए। इसलिए जो चेहरा करीब आता है उसका महबूब बन जाता है। फिर एक दिन ये कहकर उसने सिगार का कश लिया, थोड़ी देर तक खला में घूरता रहा। फिर उसकी सुलगती आँखों में आँखें फँसाकर बोला, जिंदगी की डगर पर जालिम और सफाक चेहरा नजर आ जाता है, जिस पर हमारे दिल की कहानी लिखी होती है, जिसे देखने के बाद यूं महसूस होता है कि पिछली सारी जिंदगी यूं ही रायगां गई। वही चेहरा हासिले जिंदगी बन जाता है। तुमने वो चेहरा शेर सुना है, तमाम उम्र तेरा इंतजार हमने किया, इस इंतजार में किस किस से प्यार हमने किया। रमनी का दिल धड़क उठा मगर उससे घबरा कर कलाई की घड़ी देखी और बोली, जीदा ने बहुत देर लगा दी है। तुम बात बदलना खूब जानती हो, यावर ने दांत पीस कर कहा। आप इस तरह कह लें, वरना जो बात मेरी समझ में ना आए उसका मैं क्या जवाब दूं। रमली, यावर ने इंतहाई संजीदगी से कहा, तुम इस तरह क्यों नहीं पोज करती हो जैसे तुम दुनिया की सबसे ज्यादा मासूम औरत हो। रमली हंसने लगी। अगर आपके ख्याल में मैं पोज करती हूँ तो आप इसे सच ना माना करें, मुझे बेहद मक्कार औरत समझते रहें। नहीं, यावर की सिगार की राख झाड़ कर बोला, मक्कार औरतें तुम्हारी तरह नहीं होती, तुम वाकई मासूम हो मगर कभी-कभी मुझे तुम्हारी मासूमियत पर गुस्सा आता है। रमली का दिल चाहा वो पूछे, आपको क्यों मेरी मासूमियत पर गुस्सा आता है या गुस्सा करने का क्या हक है?
मगर उसने बात बढ़ाना मुनासिब ना समझा। रमली, यावर ने थोड़ी देर बाद बड़ी नरमी से कहा, मुझे हसरत है मैं तुम्हारे ख्यालात सुनूं, मगर तुम बहुत कम बातें करती हो। क्या तुम मुझे खत नहीं लिख सकती? खत? इसी वक्त उसे याद आया कि उसे इस महीने मास के खत का जवाब नहीं दिया। रमली हंसने लगी। भाई किस सिलसिले में? बस ऐसे ही जैसे कलमी दोस्तों को लिखे जाते हैं, या जिस तरह दो बालिग अफराद एक दूसरे से खतों किताबत करते हैं। अच्छा, तो आप मुझे इस तरह से मरवाना चाहते हैं? कोई खत देख न ले तो ये कहे कि शादीशुदा होकर एक नामहरम को खत लिखती हैं। कौन देखेगा भई? जीदा को तो मैं बता दूँगा, फिर कौन एतराज़ करने वाला है? अगर तुम्हें शक है कि तुम्हारे खत इधर-उधर गिर जाएँगे या किसी के हाथ लग जाएँगे, तो उसका भी बंदोबस्त हो सकता है। रमनी चुप रही। थोड़ी देर बाद वो खुद ही बोला, मेरा एक दोस्त बैंक में मैनेजर है, उसकी मार्फत बैंक में एक लॉकर ले लूँगा और उसमें तुम्हारे खत रख दिया करूँगा। रमली को ये बात बहुत अजीब लगी। हैरान होकर यावर का चेहरा देखने लगी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर खतों की इस ज़मन में क्या ज़रूरत पेश आ गई, जबकि वो अक्सर इन लोगों से मिल सकती है। उसने माज़ को भी बड़ी मुश्किल से खत लिखा था और शायद उसे खत लिखना आता भी नहीं था। क्या सोच रही हो? यावर ने आहिस्ता से कहा। मैंने इतनी मुश्किल बात कह दी है। मैंने सोचा था ज़िंदगी गुज़ारने के लिए कुछ तो ज़्यादा राह होना चाहिए। कभी-कभी जब ज़िंदगी से थक जाया करूँगा, तो तुम्हारे खतूत निकाल कर पढ़ लिया करूँगा। अभी रमली कुछ जवाब ना दे पाई थी कि दरवाज़ा खुला और बनी सवरी जीदा बाहर निकल आई। आहा! आज तो नीलम परी आई बैठी है। उसने रमली के नीले कपड़ों पर नज़र डालकर कहा, तुमने देर कर दी जीदा, मैं तो आधे घंटे से तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। चलो, चलो पिक्चर का वक़्त निकल जाएगा। जीदा ने अपना पर्स उठाकर कहा और तीनों बाहर निकल आए। फिर एक दिन जब रमली अपने सुनहरी चमकदार बाल अगली सीट की पुश्त पर फैलाए बैठी थी, तो यावर ने पिछली सीट पर से एक ठंडी आह भरी और बोला, जीदा, तुम्हें मालूम है जिन औरतों के लंबे और खूबसूरत बाल हों, वो उन्हें खुला क्यों छोड़ देती हैं? नहीं, जीदा हंसकर बोली, भाई मैं नहीं जानती, मेरे तो कभी लंबे बाल नहीं थे, मैं क्या जानूं? ताकि अपने पीछे तड़पने वालों का नजारा ना कर सकें। रमली के दिल ने फिर डुबकी लगाई। उसे एहसास था उसके बाल बहुत खूबसूरत है और जो कोई उसे पीछे से देख लेता था, आगे आकर उसका चेहरा जरूर देखना चाहता था। एक और खासियत भी है लंबे बालों वाली औरत की। यावर फिर बोला, रमली, आज रुए सुखन तुम्हारी तरफ है। जीदा ने एक आंख बंद करके कहा। रमली सिर्फ मुस्कुरा कर रह गई। लंबे बालों वाली औरतें अपने जज्बात छुपा कर रखती हैं, अपने जज्बात पर भी बालों की तह जमा देती हैं। जीदा शौकी से बोली, अब कुछ छोटे बालों वाली औरत के बारे में भी कहो। मुझे तो हसद होने लगा है रमले से। उस पर तीनों ने एक कहका लगाया। रमली ने बेकरार होकर करवट बदली। बहुत सारे दिन बहुत अच्छी तरह गुजर गए थे। वो अपने घर में भी मगन थी और अम्मी के घर में भी खुश रहती थी। यूं लगता था थोड़े दिनों के लिए वो कैद से छूट कर आ गई है। उसके लाशोर में कहीं था, वो वापस उसी कैद खाने में जाना होगा। इसलिए वो चाहती थी चंद दिन हंस खेल कर गुजार ले। सिर्फ हंसने खेलने के सिवा उसका कोई और कसूर भी नहीं था। मगर तूबा आपा को देखो, मजे से इल्जाम का टोकरा उठाकर उसके सर पर दे मारा था। आखिर उसने क्या बुरा किया था? हफ्ते में एक ही बार तो इधर आती थी और एक शाम अच्छी गुजार जाती थी, जिस शाम का नशा सारा हफ्ता उसके असाब पर रहता था। पर आज रात जीदा ने कितनी अजीब बात कह दी थी। आज वो एक रेस्टोरेंट में खाना खाने गए थे। अभी आखिरी निवाले खा रहे थे कि जीदा बोली, यावर तुम बिल देकर रमला के साथ बाहर आ जाना, मैं पहले जाकर गाड़ी स्टार्ट कर लूँ, आज धक्का लगवाना पड़ेगा। जीदा बाहर आ गई थी। थोड़ी देर बाद वो दोनों बिल अदा करके बाहर निकले। जीदा मोटर स्टार्ट की उनके इंतजार में बैठी थी। यावर ने पहले होटल का दरवाजा खोला और रमला बाहर आ गई। फिर दोनों आगे पीछे चलते हुए मोटर तक आए। इसी तरह यावर ने मोटर का अगला दरवाजा खोला। रमली आगे बैठ गई। फिर यावर ने पिछला दरवाजा खोला और खुद पिछली सीट पर बैठ गया। जीदा ने मोटर आगे बढ़ाई और हंसकर बोली, तुम दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी लग रही थी। रमली का सारा खून चेहरे पर आ गया था। कार चलती रही। जीदा मुस्कुराती रही, सामने देखती रही। फिर उसी अंदाज में बोली, अभी जब तुम दोनों का होटल का दरवाजा खोले बाहर आए थे, तो बहुत शानदार लग रहे थे, जैसे एक दूसरे के लिए पैदा किए गए हो। रमली ने तड़प कर पहले जीदा के चेहरे की तरफ देखा और फिर पीछे मुड़कर यावर का रद्द अमल देखा। जीदा के चेहरे पर कुछ भी ना था। एक मुस्कुराहट थी, लिपस्टिक से रंगी हुई, और यावर जैसे सिगार के साथ उसे पी रहा था। रमली को एक पुरस्कार चुप ने डस लिया। अगर रमली के दिल में यावर का चोर ना होता, तो वो भी कोई मजेदार सी पप्ती कस देती, मगर उसे फौरी तौर कोई जवाब ना सूझा। और साथ साथ वो भी सोचती रही, उसके चुप रहने से जीदा को गलतफहमी भी तो हो सकती है। इसलिए वो बहुत ठहर ठहर कर और बहुत रुक रुक कर बोली, जीदा, कभी कभी मुझे यूं लगता है कि तुम दोनों मियाँ बीवी का दिमाग चल गया है। जीदा वैसे ही सामने देखती रही और मुस्कुराती रही, मगर यावर ने जोरदार कहका लगाया, तुम ये बताओ जीदा, मैंने सच्ची बात कही है या झूठी? तुमने बहुत वाहियात बात कही है। रमली आहिस्ता से बोली, भाई तुम दोनों आते हुए इतने अच्छे लग रहे थे कि मैं तो बस देखती रह गई। इसी तरह दूसरे लोग जो तुम लोग दोनों को देखते होंगे, ऐसा ही सोचते होंगे।
ان کے سوچنے سے کیا ہوتا ہے؟ رملی نے بےتکے پن سے کہا۔ ہاں ایک فرق ہے، میں جو دیکھتی ہوں محسوس کرتی ہوں فوراً کہہ بھی دیتی ہوں۔ ایسی بات نہیں کہنی چاہیے جس سے کسی کو تکلیف پہنچے، رملی کے منہ سے نکل گیا۔ اس پر جیدہ نے پہلی مرتبہ مڑ کے رملی کا چہرہ دیکھا۔ رملی کے چہرے پر کرب کے سائے تھے۔ تمہیں اس بات سے تکلیف پہنچی ہے رملی؟ جیدہ نے پوچھا اور پھر اسی انداز میں بولی، یاور اتنا برا آدمی تو نہیں ہے۔ بات اچھے برے کی نہیں ہے جیدہ، رملی نے کہا، اور ساری دنیا تمہاری طرح وسیع الخیال بھی نہیں ہے۔ یاور تم کیوں چپ بیٹھے ہو؟ جیدہ نے شیشے میں سے یاور کا چہرہ دیکھا جو سادھوؤں کی طرح سیٹ پر آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا۔ تم بھی اس بارے میں کچھ کہو، ذکر میرا مجھ سے بہتر ہے اس محفل میں۔ دو خوبصورت مگر بے وقوف لڑکیاں میرے بارے میں گفتگو کر رہی ہیں اور میں لطف لے رہا ہوں۔ اپنی ذات پر زیر بحث ہو تو کون پھولا نہیں سماتا۔ میں کیوں بولوں، چپ چاپ سنتا کیوں نہ رہوں؟ پھر اس کے بعد گفتگو کا موضوع ہی بدل گیا اور اب بستر پر لیٹے ہوئے رملی کو لمحہ بھر کو رملی نے دل میں سوچا، واقعی یاور اس کے ساتھ چلتا ہوا کتنا اچھا لگتا ہوگا، اور اس سوچ کے ساتھ ہی اسے طوبہ آپا کا جلتا ہوا فکرہ یاد آ گیا۔ کہاں سے نکل آئی ہے تمہاری اتنی عزیز سہیلی کہ جس کے ساتھ رنگ رلیاں منانے میں تمہیں گھر والوں کا بھی ہوش نہیں ہے؟ طوبہ آپا نے جو رملی کو ڈانٹ پلائی تھی تو رملی اس سے کچھ محتاط ہو گئی تھی، اس لیے 2-3 ہفتے دانستہ امی جان کے ہاں نہیں گئی، اپنے گھر میں رہی اور بچے میں لگی رہی۔ کل رات امی جان نے فون کر کے اسے بلایا تھا۔ امی جان کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں رہتی تھی، بظاہر وہ چلتی پھرتی رہتی، گھر کے کام کرتی رہتی، مگر ان پر ایک گمسم سی سوچ کا غلاف چڑھا رہتا۔ بیٹھے بیٹھے وہ کھو جاتی اور خالی خالی نظروں سے کسی کونے میں دیکھنے لگتی۔ البتہ رملی آ جاتی تو ان میں زندگی کے آثار پیدا ہو جاتے۔ 3 ہفتے وہ نہیں آئی تو امی جان نے خود فون کر کے اسے بلایا۔ صبح اٹھ کر وہ ماؤس کے کاموں میں لگی رہی، یا وہ دودھ پی کے سویا تھا اور وہ تھوڑے سے کپڑے دھونے کا پروگرام بنا رہی تھی کہ ایک دم جیدہ آ گئی۔ تو پچھلے 3 ہفتے کیوں نہیں آئی؟ اس نے آتے ہی سوالات شروع کر دیے۔ بس رملی کھڑی ہو گئی۔ بیجی کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، ماؤس بھی دانت نکال رہا ہے نا، تو یہ بھی ٹھیک نہیں رہتا، کم از کم ٹیلی فون تو کیا ہوتا۔ بس سوچتی رہی، فون نہ کر سکی۔ پچھلے ہفتے ہم نے تمہارا بہت انتظار کیا۔ ہاں پچھلے ہفتے میں طوبہ آپا کے گھر چلی گئی تھی، اس دن وہ خفا ہو کر گئی تھی، نہ تو ان کو منانا بھی ضروری تھا۔ رملی کھڑی ہوئی تو جیدہ آرام سے اس کے بستر پر لیٹ گئی۔ تو کیسے صبح صبح ٹپک پڑی ہے آج؟ رملی نے پوچھا۔ مجھے رات ہی پتہ چل گیا تھا کہ تو آ گئی ہے، یاور آفس چلا گیا تو میں ادھر آ گئی، سوچا آج تمہارے ساتھ گپ شپ ہو جائے۔ اچھا کیا، رملی ادھر ادھر سے ماؤس کے کپڑے سمیٹ کر بولی۔ میں یہ کپڑے ذرا مائی کو دے آؤں، وہ دھو دے گی، پہلے تو میرا دھونے کا ارادہ تھا، اب تم آ گئی ہو تو میں تمہارے ساتھ گپ لگاؤں گی۔ رملی کپڑے دے کر واپس آئی تو اس نے ہاتھ میں چائے کی 2 پیالیاں بھی پکڑی ہوئی تھیں۔ ایک پیالی جیدہ کو پکڑا کر وہ سامنے ہی صوفے پر بیٹھ گئی۔ تیرا شوہر کب آ رہا ہے؟ جیدہ نے ایک گھونٹ بھر کر پوچھا۔ تاریخ کا تو علم نہیں، مگر اگلے مہینے تک۔ خطوط نہیں لکھتی تو؟ 1-2 لکھے ہیں، مگر وہ تو ہر ہفتے وہاں سے فون کر لیتے ہیں۔ بڑے پیسے خرچ کر رہا ہے تیرا شوہر، جانتی ہے ایک کال پر کتنے روپے لگتے ہیں؟ بھائی میں نے تو انہیں پیسے خرچ کرنے کو نہیں کہا۔ کم بخت بیوی خوبصورت ہو تو شوہر کو فکر لگی رہتی ہے، اگر میں تیری جگہ ہوتی تو صاف کہہ دیتی ہر ہفتے فون کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہی پیسے بچا کر میرے لیے شاپنگ کر لائیں۔ رملی ہنسنے لگی۔ پاگل، دنیا کی ہر خوشی خرید و فروخت سے نہیں ملتی۔ جیدہ نے چائے ختم کر کے پیالی نیچے فرش پر رکھ دی اور چت لیٹ گئی۔ تھوڑی دیر چھت کو دیکھتی رہی، پھر بڑی گمبھیر آواز میں کہنے لگی، رملی میں آج تجھ سے ایک ضروری بات کہنے آئی ہوں۔ رملی نے بھی پیالی خالی کر کے رکھ دی اور اٹھ کے اس کے پاس پلنگ پر آ کے بیٹھ گئی۔ کہو۔ بہت دن میں نے اس بات پر سوچا ہے، بالآخر میرا یہی فیصلہ ہے کہ میں تمہیں بتا دوں۔ رملی کا دل دھڑکنے لگا۔ میرا شوہر تیرے عشق میں مبتلا ہو چکا ہے رملی۔ بغیر توقف کیے جیدہ نے اگلا فکرہ کہہ دیا۔ رملی کا دل اچھل کر حلق تک آ گیا، اس کو ایک دھچکا لگا۔ وہ جہاں بیٹھی تھی سن ہو گئی، اپنی پوزیشن درست بھی نہ کر سکی، اور مجھ سے اس کی حالت دیکھی نہیں جاتی، وہ اندر ہی اندر گھل رہا ہے۔ اتنا عرصہ ہو گیا میری شادی کو، مگر میں نے اس کی ایسی حالت کبھی نہیں دیکھی تھی۔ یہ کہتے وقت جیدہ رملی کی طرف نہیں دیکھ پا رہی تھی، بلکہ اس نے دیوار کی طرف منہ پھیرا ہوا تھا اور بڑی اڑی ہوئی رنگت کے ساتھ رملی یکٹک اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی، جس پر کوئی تاثر نہیں تھا، ایک پھیکا سا چہرہ جیسے ردی کا کاغذ جس پر کچھ بھی نہ لکھا گیا ہو۔ یہ بات جیتا غصے سے کہہ رہی ہے، گلے میں یا نفرت سے؟ رملی کو تو کچھ بھی اندازہ نہیں ہو رہا تھا، بس اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا، جیسے اسے پھانسی کے تختے کے قریب لے جایا جا رہا ہو۔ میں اپنے شوہر کو آزردہ نہیں دیکھ سکتی، جیتا پھر بولنے لگی۔ میں اسے ہمیشہ خوش دیکھنا چاہتی ہوں، اس لیے میں نے سوچا ہے آج میں تم سے یہ بات ضرور کروں گی۔ یہ کہہ کر اسے باقاعدہ رملی کی طرف دیکھا۔ رملی نے جھٹ نظریں جھکا لی، اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ جیتا اسے کیا کہنا چاہتی ہے۔ جیدہ تھوڑی دیر اس کا چہرہ دیکھتی رہی، پھر بڑے بے درد لہجے میں بولی، اور شاید تم بھی۔ جیدہ، رملی نے تڑپ کر سر اٹھایا۔ جیدہ،
ہاں، تم بھی اس سے محبت کرنے لگی ہو رملی۔ یاور میں طلسمی کشمکش ہے۔ جو لڑکی اسے دیکھتی ہے، اس سے محبت کیے بنا رہتی نہیں۔ یہ جھوٹ ہے جیدہ، رملی نے مری ہوئی آواز میں کہا۔ اگر میں تم لوگوں کے ساتھ گھومتی پھرتی ہوں، ہنس بول لیتی ہوں، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ صفائی کیوں پیش کر رہی ہو رملی؟ جیدہ نے ذرا نرمی سے کہا۔ میں تم سے گلہ تو کرنے نہیں آئی، پہلے میری بات تو سنو۔ مگر تم جانتی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ خوفزدہ لہجے میں رملی نے پوچھا۔ ہاں جانتی ہوں، تم میری دوست ہو۔ آج اگر درد دل تم سے نہیں کہوں گی تو کس سے کہوں گی؟ پہلے خاموشی سے میری بات سن لو۔ رملی خاموش ہو گئی۔ جیدہ نے ایک ٹھنڈی سانس چھوڑی، پھر کہنے لگی، رمو تو جانتی ہے میرا بچہ نہیں ہے۔ ڈاکٹروں نے بہت پہلے بتا دیا تھا کہ میرے بچہ نہیں ہو سکتا، اور یاور کو بچے کی بڑی آرزو ہے۔ کبھی کبھی مجھے احساس جرم ہونے لگتا ہے کہ میں یاور کو بچہ تو دے نہیں سکتی، مگر اس کے ساتھ چمٹی ہوئی ہوں۔ اب تم دونوں کی حالت دیکھ کر میرے دل میں ایک خیال آیا ہے، تم اسے حل کہہ سکتی ہو۔ رملی کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے، وہ کسی نئے حملے کے لیے تیار ہو گئی۔ تم تم ایسا کرو، یاور سے شادی کر لو۔ جیدہ، رملی اتنی زور سے چیخی کہ کواٹ میں سویا ہوا ماؤز ڈر کر جاگ اٹھا اور پھر سسک سسک کر رونے لگا۔ رملی چھلانگ لگا کر اس کے بستر کے قریب گئی اور دھیرے دھیرے اسے تھپکتی رہی۔ تھوڑی دیر سسک کر اور کسمسا کر ماؤز دوبارہ سو گیا، مگر رملی بت کی طرح بیٹھی اسے تھپکتی رہی، اس کا چہرہ دیکھتی رہی، اس کے ہونٹ دیکھتی رہی جو سوتے میں کبھی بسور رہے تھے، کبھی مسکرا رہے تھے۔ اس کے رخسار پر ایک تنہا آنسو رہ گیا تھا۔ اس کو دیکھتی رہی، اپنا ہاتھ اس کے نرم ملائم جسم پر پھیرتے ہوئے وہ سوچتی رہی، محبت کی اصل کیا ہے؟ یہ ماؤس کون ہے یہ دل کا ٹکڑا، اور کہاں سے آ گیا؟ کس نے بخشا یہ لال؟ یہ موتی سیپ میں کیسے اترا؟ کیا موتی سیپ سے باہر آ کر بے مول ہو جاتے ہیں؟ اتنا بڑا آسرا تھا اس کے پاس، وہ کیوں بے آبرو ہوئی؟ کتنی دیر تک وہ یوں ہی گمسم بیٹھی اس کو تھپکتی رہی؟ ماؤس کے پاس سے اٹھ کر جانے کا حوصلہ نہ ہو سکا۔ ماؤس کے آس پاس اس کی ساری طاقت جمع تھی۔ کافی دیر کے بعد جیدہ نے سر اٹھایا اور پوچھا، کیا ماؤس سو گیا ہے؟ ہاں، یہ کہہ کر رملی کھڑی ہو گئی اور مرے ہوئے قدموں سے چلتی ہوئی آئی، مگر اس بار جیدہ کے پاس پلنگ پر بیٹھنے کے بجائے وہ سامنے صوفے پر بیٹھ گئی اور بیٹھتے ہی کہنے لگی، جیدہ، میں نے تمہیں ایک بار کہا تھا نا کہ تم دونوں میاں بیوی پاگل ہو۔ پاگل تم ہو، جیدہ نے ایسے کہا جیسے اس کے منہ پر تمانچہ مارا ہو۔ ایک اتنی بڑی حقیقت کو جھٹلا رہی ہو۔ کیا حقیقت ہے جیدہ؟ رملی نے غصے سے پوچھا۔ یہ کہو تم اور یاور ایک دوسرے سے محبت کرتے ہو؟ ذرا ہوش کی دوا کرو، میں ایک شادی شدہ عورت ہوں، میرا شوہر ہے، میرا بچہ ہے، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا؟ ہاں ٹھیک ہے کہ تم شادی شدہ عورت ہو، مگر تم اپنے شوہر کو ناپسند کرتی ہو، اپنی شادی سے خوش نہیں ہو۔ تم سے کس نے کہا ہے؟ تمہارے چہرے پر لکھا ہے۔ شاید تم اس وقت اپنا چہرہ نہیں دیکھ سکتی جب تمہارا شوہر تمہارے سامنے ہوتا ہے، کاش تم دیکھ سکو۔ اس وقت تمہارے چہرے پر کتنی نفرت اور بیزاری ہوتی ہے، ایسے لگتا ہے تم اپنے آپ سے جنگ کر رہی ہو، لڑ رہی ہو، سانس بھی کھینچ کھینچ کر لے رہی ہو۔ ظاہر ہے جو بھی تمہیں اس عالم میں دیکھے گا تم سے ہمدردی کرے گا، تم کو بچانا چاہے گا، تم سے محبت کرے گا۔ تم اپنی ناکام اور ناخوش زندگی کا چلتا پھرتا اشتہار خود ہو۔ رملی بے بسی سے رونے لگی، بس اس کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ آج اسے اپنی ناکامیوں اور کوتاہیوں کا خیال بری طرح آنے لگا تھا۔ اندر اتنی کشمکش ہونے لگی کہ آنسو کی ایک بوچھاڑ آئی اور اس کا سارا چہرہ بھگو گئی۔ تھوڑا سا رو کر بولی، جیدہ، آج کے بعد میں تم سے کبھی نہیں ملوں گی، اور تم بھی مجھ سے ملنے کی کوشش نہ کرنا۔ میں نے پہلے بھی 2-4 مرتبہ تہیہ کیا تھا، مگر تم کسی نہ کسی طرح راہ میں آ جاتی تھی۔ اب جب کہ بات کھل گئی ہے تو میں اپنی ازدواجی زندگی کو بچانا چاہتی ہوں۔ مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے، خبردار آج کے بعد مجھ سے ملنے کی کوشش ہرگز نہ کرنا۔ جیدہ اٹھ کر بیٹھ گئی اور زور زور سے ہنسنے لگی، پھر رملی کے پاس صوفے پر جا بیٹھی اور اسے گلے سے لگا لیا۔ رملی، میں تمہیں تانے دینے کے لیے نہیں آئی، نہ تکلیف پہنچانے آئی ہوں، میں تو ایک تجویز لے کر آئی تھی، ذرا سہیلی بن کر میری بات سنو۔ رملی خاموش بیٹھی رہی۔ جیدہ کہنے لگی، تمہیں معلوم ہے میری زندگی میں ایک خلا ہے، تم بھی اپنی زندگی سے خوش نہیں ہو۔ اگر تم ماں سے طلاق لے کر یاور سے شادی کر لو گی تو وہ مجھے نہیں چھوڑے گا، تم مجھے اس سے بچے دے سکتی ہو اور ہم دونوں مل کر رہیں گے۔ ظاہر ہے اگر وہ تمہارے علاوہ کسی دوسری عورت سے شادی کر لے گا تو وہ مجھے اپنے پاس نہیں رکھے گا۔ مجھے یاور سے محبت ہے، میں اسے چھوڑنا نہیں چاہتی، تم میری سہیلی ہو، یہ ظلم تم مجھ پر نہ کرو گی۔ رملی نے اپنی گیلی آنکھوں سے جیدہ کے چہرے کو غور سے دیکھا اور بولی، جیدہ، کیا تم نے شادی کو تماشا سمجھ رکھا ہے؟ کتنی آسانی سے اتنی بڑی بات کہہ رہی ہو۔ اس دنیا میں کیا نہیں ہو سکتا رملی، اور طلاق کا حق تو عورت کو شریعت بھی دیتی ہے۔ یہ تو معاشرے کے ٹھیکیداروں نے عورتوں کے سارے حقوق غصب کر رکھے ہیں۔ تم جانتی ہو نا، ایک طلاق کے مرحلے سے گزرتے ہوئے خاندان تباہ ہو جاتے ہیں۔ ذرا میرے والدین کے بارے میں سوچو، میں انہیں اس عمر میں اتنا بڑا صدمہ کیوں دوں؟ اگر تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہے تو کرب کی ایک لکیر ہمیشہ تمہارے ماتھے پر کیوں رہتی ہے؟ کیوں ایسے لگتا ہے جیسے تمہیں کسی نے سولی پر لٹکایا ہوا ہے؟ تم حواس باختہ کیوں رہتی ہو؟ تم ہوش کیوں نہیں رہتی؟ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، رملی نے کہا۔ اب اس میں ایک دوسرا شخص بھی شامل ہو گیا ہے۔ کون ہے وہ شخص؟ رملی نے غصے سے کہا، وہ میرا شوہر ہے۔ تم اپنے شوہر کو سنبھال کے رکھو، میں نے پہلے بھی کہہ دیا ہے کہ میں آج کے بعد تم لوگوں سے نہیں ملوں گی۔
रमली जान, जीदा ने उसके गले में बाहें डाल दी। फिर खफा हो गई हो जान, मेरी बात समझने की कोशिश करो। जरा ठहरो, सोचो, मैं कोई बुरी बात नहीं कह रही। मुझे तुमसे हमदर्दी है। मैं कहती हूँ तुम सारी जिंदगी अजाब में क्यों गुजारो, जबकि एक रास्ता है इस अजाब से निकलने का। अगर ये अजाब है तो मैं इस अजाब से निकलना नहीं चाहती। नहीं रमो, तुम्हारे सामने एक रास्ता है, तुम फैसला कर सकती हो। यावर को तुमसे बेपनाह मोहब्बत है, याद रहे। यावर तुम्हें क्या नहीं दे सकता। तुम अपनी आंखों से नहीं देख देख सकती हो यावर की और तुम्हारी जोड़ी कितनी भली लगती है। खुदा के वास्ते मेरी बात मान जाओ। मैं तुम्हारी कनीज बनकर तुम्हारे घर में रहूंगी, तुम्हारे बच्चों को खिलाया करूंगी। कागज का घरौंदा ना बनाओ। जीदा, कागज के घर में तो चूल्हा भी नहीं जल सकता। रम्मू, जिंदगी तो एक बार मिलती है, जवानी तो एक बार आती है, औरत को भी खुश रहने का हक है। और हमारी शरीयत में भी साफ लिखा है कि अगर औरत किसी वजह से अपने शौहर से नाखुश हो या उसे उसे नापसंद करती हो तो तलाक ले सकती है। तुम्हें तो सिर्फ एक दिन फैसला करना है। फैसला करके दिल कड़ा करो और इसी तरह एक दिन माँ से कह दो, जिस तरह आज मैं तुम्हें कह दिया है कि तुम उसे तलाक लेना चाहती हो। अगर मास को तुमसे मोहब्बत होगी, तुम्हें खुश देखना चाहेगा, तो ज़रूर तुम्हें तलाक दे देगा, जिस तरह मैं अपने शौहर से मोहब्बत करती हूँ और उसे हर हाल में खुश देखना चाहती हूँ। और जब मियाँ बीवी में ये तय मामला तय पा जाए, तो फिर घर के और लोग इसमें दखल अंदाजी नहीं कर सकते। रमली चुप बैठी रही। जीदा फिर बोली, ये मर्द की बनाई हुई दुनिया है, तुमने देखा नहीं, यहाँ शोहर बगैर वजह की बीवी को तलाक दे देता है। उसकी फरियाद नहीं सुनता, उस पर तरस नहीं खाता। बस जब उसका दिल किसी दूसरी औरत पर आता है, झट तलाक के कागजात अपनी बीवी के मुंह पर दे मारता है। इससे उससे कोई नहीं पूछता कि भाई तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। उस गरीब का क्या कसूर है, या नई बीवी के साथ उसको भी गवारा कर लो, उसके भी हकूक अदा करते रहो। अगर मर्द ऐसा कर सकता है तो औरत क्यों नहीं करती। मैं ऐसी औरत नहीं हूँ, रमणी ने आहिस्तगी से कहा। मैंने माँ से अलहदा होने के बारे में कभी नहीं सोचा, लेकिन लाशोरी तौर पर हमा वक्त उससे अलग रहती हो, उसके साथ कहीं जाती नहीं हो, किसी से उसे मिलवा नहीं सकती हो, तुम्हारे अंदर हर वक्त टूट फूट होती रहती है। ये मेरा जाती मामला है, रमणी ने रोहानसी आवाज में दोबारा कहा। बेवकूफ, मैं भी तो तुम्हारी जात के लिए कह रही हूँ। जीदा, अब तुम जाओ, रमणी ने अपनी आंखों के आंसू पोंछ कर कहा। रम्मू, मैं तेरी अजीज सहेली हूँ, तेरी दुश्मन नहीं हूँ। मैं तुझे सोचने का मौका देती हूँ। दूसरी शादी आज के मुआशरे में कोई ऐब नहीं है। तू इतनी नोखेज है और तेरे सामने सारी उम्र का सवाल है। जीदा थोड़ी देर के लिए रुकी, फिर कहने लगी, अगर तुझे ये खौफ है कि सारे घर वाले तेरे मुखालिफ हो जाएंगे, तो हम मियाँ बीवी तेरा साथ देंगे। हम तेरा मुकदमा लड़ेंगे और तुझे अपने घर में पनाह देंगे। बस, बस, रमली ज़ोर-ज़ोर से रोने लगी। बहुत हो चुकी जीदा, अब तुम जाओ, इससे ज़्यादा और कुछ न कहो। मैं अपनी नज़र में आप गिर चुकी हूँ। पता नहीं तुमने मुझे किस कमाश की लड़की समझ लिया है। बस अब तुम जाओ, प्लीज़ जाओ, और मैं और नहीं सुन सकती। जीदा फीकी हँसी हँसकर खड़ी हो गई। तुम इस वक़्त जज़्बाती हो रही हो रमली, पहले क्योंकि पहले पत्थर की चोट ज़्यादा ही लगती है। मैं भी तुम्हारी जगह होती तो मेरा भी यही हाल होता, कोई बात नहीं। अभी तुम्हारे शौहर के आने में बहुत दिन है, तुम सोच सकती हो, फ़ैसला कर सकती हो, और हाँ, जो फ़ैसला करो मुझे ज़रूर बता देना, मेरी दोस्ती में कोई फ़र्क नहीं आएगा। ये कहकर जीदा बाहर निकल गई। रमली जी भरकर रोती रही। उसे आज अपनी हालत पर गुस्सा भी बहुत आया और तरस भी आया। जीदा ने कितनी अजीब बात कह दी थी। क्या कभी शुरफा में भी ऐसा हुआ है? दुनिया क्या कहेगी? ज़माना क्या सोचेगा? क्या अपनी नज़रों में गिरकर भी कोई जी सका है? और जीदा ने उसे क्या समझकर ऐसी बात कह दी है? सारा दिन उसका जी खोलता रहा, बार-बार अपने आप पर गुस्सा आता रहा। रात को वो घर वापस आ गई। बेजी ने उसका चेहरा उतरा हुआ देखा तो पूछा, क्या बात है वोटी? कुछ नहीं बेजी, वो बहुत आहिस्ता से बोली, आज सारा दिन मेरे सर में बहुत दर्द होता रहा। ये कहकर वो अपने कमरे में चली गई। उसने गौर से अपने खूबसूरत कमरे को देखा। 18 महीने में तो आदमी एक कमरे से भी मायूस हो जाता है। शायद उसे भी इस कमरे में चुपचाप रहने और दिन रात सुलगने की आदत पड़ गई थी। बेजी उसके पीछे चली आई, गौर से उसका उदास चेहरा देखती रही। जब रमली ने इस अफसराना अंदाज में उनकी तरफ देखा तो बोली, मैं ये बताने आई हूँ, आज दोपहर को मास का फोन आया था। रमली एक दिन उछल पड़ी। जिस दिन ऐसी वैसी कोई बात हो जाए, मास का टेलीफोन जरूर आता था। पता नहीं कैसा रिश्ता है, उसने दिल में सोचा। एक दरवाजा बिल्कुल बंद है और सारी रोशनी दूसरे दरवाजे से आ रही है। जी, क्या कहा है उन्होंने? उसने अपनी सोच में डूबी आंखें उठाकर बेजी से पूछा। खुशखबरी है तुम्हारे लिए, अगले हफ्ते आ रहा है। अगले हफ्ते? रमनी ने इस तरह पूछा कि बेजी को को अंदाजा हुआ, ये हैरत थी या खुशी। हाँ, कह रहा था मेरा काम खत्म हो गया है और मैं वक्त से पहले आ जाऊंगा। तुम्हारा और माउस का भी पूछ रहा था। दो चार और बातें करके बेजी बाहर निकल गई तो रमनी ने वहां खड़े खड़े अपने दिल से पूछा, क्या फैसला है तुम्हारा?